अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। ईद के बाद मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और ईद के बाद मैं हूँ आपके साथ अशफाक इसहाक सिद्दी। उम्मीद है आपकी ईद हमारे साथ बहुत अच्छी गुजरी होगी और उसके बाद सैटरडे संडे, ईद वाला संडे बहुत अच्छा आपका गुजरा होगा और आपने एतदाल के साथ खाया होगा और आपकी तबीयत बिल्कुल बेहतर जो कि बिल्कुल भी नहीं हुआ। हमने बिल्कुल देखा, अखबार में भी पढ़ा, टेलीविजन में भी देखा कि बसियारखोरी की वजह से किस तरीके से जो अस्पताल के जो इमरजेंसी उनके वार्ड से वो भरे हुए थे, जिस बिकॉज आप लोगों ने बहुत ज़्यादा खा लिया। कल का दिन काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग वाला डे था और वो इस वजह से क्योंकि पिछले 2 महीने से इन इलेक्शंस पे काम हो रहा था और कल के इलेक्शंस यानी कि आज़ाद जो कश्मीर के जो इलेक्शंस हुए हैं उसमें हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़े अक्सरियत से जीती है। जी, एंटिसिपेटेड था। जो जमात वफाक में वही कश्मीर में होती है और ऐसी रिवायत जो है एक अरसे से पड़ी हुई है और हमने ये देखा कि उसके असरात वहाँ पर भी। और जाहिर है जब आपने देखा कि मेंबरान की जब जोड़ तोड़ चल रही थी, यानी कि नून लीग के उम्मीदवार इधर से उधर जा रहे थे, तो उस वक्त भी लग ये रहा था कि लोग जाहिर है कि उन्हीं को वोट करेंगे। तो बहरहाल उसके अलावा देखिए गैलप सर्वे में हमने गैलप सर्वे का भी हवाला देखा कि गैलप सर्वे में भी था कि जी आज़ाद कश्मीर में क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मशहूरी है वो ज़्यादा है, पब्लिसिटी ज़्यादा है, लोग ज़्यादा इंक्लाइन टुवर्ड्स पीटीआई हैं। उस वक्त ये देखा कि जी वैसे तो नून लीग अपनी भी बहुत सारी चीज़ों में गैलप सर्वे का हवाला देती थी, लेकिन इस गैलप सर्वे को उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा नहीं, पॉपुलैरिटी ऐसी तो कोई बात नहीं। इसके साथ आज से लगने जा रही हैं सिंध में पाबंदियां। बिल्कुल इस हवाले से बात करनी क्योंकि 7.51 आज का पॉजिटिविटी का रेशियो है। हमें इसके हवाले से बात करनी है, बहुत ज़रूरी है इस पर बात करना, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। जी तो शो के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे आज़ाद जम्मू कश्मीर के इंतखाबात के हवाले से, जहां बल्ले ने बाजी मारते हुए शेर और तीर को दे दिए शिकस्त और गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 25 नशिस्तें यानी कि 45 में से 25 नशिस्तें जीत कर हुकूमत बनाने के लिए जो सादा अक्सरियत है वो हासिल कर ली है। 2016 के इलेक्शन में 2 नशिस्तें जीतने वाली पाकिस्तान जो देख रहे जो पीटीआई ने बड़ा वहां पे पॉपुलैरिटी का आप उनका देख सकते हैं कि जी ग्राफ कितना बड़ा है। 25 सीटें नून लीग ने पिछले इलेक्शन में जनाब 31 सीटें वहां से सिक्योर की थी और अब देखें अभी तक 5 या 6 सीट्स तक अभी तक महदूद है। पीपल्स पार्टी डिड वेल, जो कि एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था। कहा जा रहा था कि उन्होंने ज्यादा बंदे भी अपने नहीं रखे। फिर उसके बाद ये भी कहा जा रहा था कि बिलावल साहब अमेरिका के दौरे पर चले गए, कैंपेन उन्होंने प्रॉपर्ली नहीं चलाई। लेकिन वहाँ पर हमने ये देखा कि सिचुएशन ऐसी है कि तहरीक इंसाफ बाजी मार चुकी है और रिजल्ट आने से पहले ही जो एक धांधली के इल्ज़ामात थे वो लगना शुरू हो गए। अब मरीम नवाज की जानिब से एक ट्वीट भी किया गया था, उन्होंने कहा रिजल्ट स्टॉप, जिस पे शहबाज गिल साहब की जानिब से रिएक्शन भी दिया गया था और ये सिचुएशन वहाँ की रही है। अब बहरहाल इस सिचुएशन पर हम बात कर लेते हैं। सरदार रजा साहब हमारे नुमाइंदे हैं और वो तमाम तर इलेक्शंस पर गहरी नजर रखे हुए हैं, तो उनकी जानिब चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सरदार रजा, बताइएगा आप क्या सिचुएशन है इस वक्त तक, क्या वाजे हुआ है? जी वालेकुम अस्सलाम इशफाक। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से जो गुज़श्ता रोज़ हमने ज़मीनी हक़ाइक़ को देखते हुए ये वाज़ह कर दिया था कि तहरीक इंसाफ जो है वो बाजी लेने जा रही है और नून लीग जो है वो बहुत ही कम अपनी सीटें बचा सकेगी और बिल्कुल उसी तरह हुआ। जो नून लीग का इस वक्त ग्राफ है वो काफ़ी गिर चुका था और उसकी बड़ी वजह यही है कि एक तो उनकी कारकर्दगी थी और दूसरा वफाक में जो हुकूमत थी वो तहरीक इंसाफ की थी और एक उसका असरात ज़ाहिर आज़ाद कश्मीर में पड़ने थे। तो काफ़ी अच्छा इलेक्शन ये रहा, पुरअमन भी इसको कह सकते हैं आप, लेकिन बाद मकामात पे तशद्दुद के एलिमेंट भी सामने में आए। अगर दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद या डिवीज़नल मुज़फ़्फ़राबाद की 9 नशस्तों के हवाले से बात करें तो काफ़ी पुरअमन इलेक्शन यहाँ पे देखने में आया है। कल ही ये तज्ज़िया किया जा रहा था तज्ज़ियाकारों की जानिब से कि तहरीक इंसाफ जो है अपनी अक्सरियत जो है वो बड़ी आसानी के साथ हासिल कर लेगी और इस वक्त सरकारी इदाद व शुमार के मुताबिक तहरीक इंसाफ 24 नशस्तों पर जो है वो कामयाब हो चुकी है, जबकि पीपल्स पार्टी दूसरे नंबर पर इस वक्त 10 नशिस्तें उनके पास हैं और मुस्लिम लीग नून के पास 6 नशिस्तें हैं। ताहम गैर सरकारी इदाद व शुमार के मुताबिक 24 नशिस्तें जो है सिक्योर कर सकी है। तो ये जो सरकारी नताइज उनके मुताबिक, क्योंकि अभी हमने अपने नाज़रीन के साथ भी शेयर किया है कि 25 तो कन्फर्म हो गई हैं। देखें मदिया, ये सरकारी दादो शुमार चूँकि अथेंटिक होते हैं, इसके ऊपर तमाम तर जितने भी
ان کے اپنا یہاں پہ تجزیہ کرنے والے ہیں یا رزلٹ دینے والے ہیں، ان کے مطابق جب یہ اتھینٹک رزلٹ آ جاتا ہے تو اس کے بعد اس کو جو ہے وہ جاری کیا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے یہ رزلٹ لیٹ آتے ہیں، لیکن یہ اتھینٹک رزلٹ ہوتے ہیں۔ تاہم تحریک انصاف اس وقت غیر جو مصدقہ اطلاعات ہیں یا غیر سرکاری نتائج ہیں اس کے مطابق 26 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکی ہے، اور میں آپ سے یہ بھی شیئر کر دوں کہ ابھی مخصوص نشستیں باقی ہیں، جو 9 نشستیں ہیں، جن میں سے 3 جو ہے وہ اپنا ٹیکنوکریٹ، علماء مشاق اور اوورسیز کشمیری کے ساتھ ساتھ 6 خواتین کی ہیں، تو یہ تقریباً 9 نشستیں یہ بن جاتی ہیں، اور اس میں سے کم از کم 6 نشستیں جو ہے وہ تحریک انصاف مزید حاصل کرنے جا رہی ہے، تو یہ 31-32 کا جو فگر ہے وہ بالکل تحریک انصاف اس کو عبور کر لے گی۔ بہت شکریہ جی۔ سردار اعظم ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے، کل کشمیر میں جو الیکشن ہوئے اس کی جو صورتحال رہی، جو رزلٹ رہا، آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے۔ ایک بہت مزے کی چیز ہے جو آزاد جموں کشمیر کے الیکشن میں ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں جہاں پاکستان کے جس بھی شہر میں کشمیری عوام رہتی ہے، چاہے 5 لوگ ہی موجود کیوں نہ ہوں، اس حلقے میں بھی انتخابات ہوتے ہیں۔ اس سے ہم نے بڑے مزے کے دیکھے کہ کہیں جگہ پہ صرف ایک ہی ووٹ کاسٹ کیا گیا، کہیں پہ 3 ووٹ کاسٹ ہوئے، ایک شخص کے لیے 16 افراد کا عملہ موجود رہا۔ بالکل تو سوچیں مطلب ان کا تو دلہے میاں والا حال ہوگا کہ لوگ استقبال کے لیے ہار لے کے بیٹھے ہوں گے کہ بھائی آئیے اور ووٹ کاسٹ کیجئے۔ بالکل جی۔ اور شہباز گل صاحب نے ٹویٹ بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ وہاڑی میں صرف 21 ووٹ کاسٹ ہوئے اور اللہ کے کرم سے سارے کے سارے تحریک انصاف کو کاسٹ ہوئے۔ یہ حالت کری عوام مودی کے یاروں کی۔ حلقہ NA-34 جموں کی حدود لاہور سے شروع ہو کر کراچی اور کوئٹہ تک پھیلی ہوئی ہے۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے کئی شہروں میں اس حلقے کے ووٹروں کی تعداد 10 سے بھی کم ہے، تاہم مقامی سطح پر ان کے لیے بھی پولنگ اسٹیشن قائم کر کے پولنگ عملے کا تقرر کیا گیا تاکہ وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کر سکیں۔ اچھا جی، اسی پر بات کر لیتے ہیں۔ ہمارے نمائندے محمد اشفاق ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وہ ہمیں صورتحال بتائیں گے۔ اشفاق بتائیے گا کیا صورتحال رہی وہاڑی میں، اور وہاں پر تو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ سارے ووٹ تحریک انصاف کو ہی پڑے ہیں۔ جی بالکل اسی طرح وہاڑی میں بھی جو جنرل الیکشن ہے 2018 کے اس کی طرح جو مقبوضہ جو جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے الیکشن ہوئے ہیں، اس میں جو پولنگ اسٹیشن ہے گورنمنٹ بوائز کالج پولنگ اسٹیشن نمبر 12 جو ہے، اس میں ٹوٹل ووٹرز کی تعداد 25 تھی، جس میں سے 21 ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں، اور 21 کے 21 ووٹ جو ہے پی ٹی آئی کے امیدوار آصم شریف بٹ کو جو ہے وہ ملے ہیں، اور اس طرح یہاں پہ کوئی اور امیدوار کوئی ایک ووٹ بھی نہیں لے سکا ہے، اور وہ یہاں سے جو ہے وہ کامیاب کر پائے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں 2018 کے جنرل الیکشن میں بھی یہاں پہ نون لیگ پی ٹی آئی کا قلعہ سمجھا جاتا تھا، لیکن نون لیگ کے جو سابقہ ایم این اے اور منسٹر ہیں تہمینہ دولدانہ، اس کو بری طرح پی ٹی آئی کے جو ایم این اے انہوں نے شکست دی تھی۔ صحیح۔ اچھا یہ بتائیے گا اشفاق، جو ساری سچویشن نہیں ہے اس سے تو یہی معلوم ہو رہا ہے کیونکہ جو 21 کے 21 ووٹ تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کو پڑے، جیسے آپ نے بتایا 2018 کے الیکشن میں بھی وہاں پر مسلم لیگ نون کو شکست ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھوں، تو کل تو پھر بڑا زبردست قسم کا ماحول رہا ہوگا وہاڑی میں ووٹنگ کا۔ جی بالکل بڑا زبردست ماحول رہا یہاں پہ، اور یہ جو غیر حتمی جو رزلٹ تھا یہ 12 بجے کے قریب جو ہے موصول ہو چکا تھا، کیونکہ تمام جو ووٹ تھے وہ 21 کے 21 ووٹ جو تھے وہ 12 بجے تک کاسٹ ہو چکے تھے۔ گنتے تھک گئے ہوں گے پولنگ افسران ان ووٹوں کو ویسے۔ جی اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو ہے وہ کیمپ بھی موجود نہیں تھا، اور صرف پی ٹی آئی کا کیمپ موجود تھا، کیونکہ آلریڈی ان لوگوں کو یہ پتا تھا کہ یہاں سے جو ہے پی ٹی آئی جیت رہی ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے، چلیے بہت شکریہ جی۔ لاڑکانہ میں کل کیا صورتحال رہی اس حوالے سے بات بھی کریں گے ہمارے پہلے آپ شکریہ تو نام لے کے شکریہ ادا کریں تاکہ میں بھی خوش ہوں۔ چلے محمد اشفاق جی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ لاڑکانہ کی جو صورتحال تھی ذرا اس حوالے سے بھی جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے بابو اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اقبال صاحب یہ بتائیے گا کل وہاڑی میں کیا سچویشن رہی، پرامن رہی صورتحال، کیا ہوا معاف کیجیے گا لاڑکانہ میں؟ لاڑکانہ میں جی بڑی پرامن صورتحال رہی، اور بڑا ایک انوکھا قسم کا جو ہے ایک پولنگ اسٹیشن بنایا گیا تھا، کیونکہ لاڑکانہ میں جو ہے وہ صرف ایک ہی ووٹر لسٹ میں ایک ہی ووٹر تھیں جو وہ خاتون تھیں، ان کا ایڈریس بھی موجود تھا، وہ خاتون ووٹر ایک ووٹر کے لیے جو ہے وہ پولنگ اسٹیشن بنایا گیا، اور تقریباً اس پہ 24 سے زیادہ جو ہے 26 کے قریب جو ہے پولیس اہلکار، جن میں 4 خواتین تھیں، ان کو ڈیوٹی پہ لگایا گیا، اور واک تھرو گیٹ لگایا گیا، بم ڈسپوزل اسکواڈ نے سارا سرچ کیا،
इलेक्शन ऑफिस जो लाड़काना का था उसमें ये पोलिंग स्टेशन बनाया गया और सारे लवाजमात पूरे किए गए और सुबह 8 बजे से लेकर ये सारा अमला यहाँ तैनात कर दिया गया। उसके बावजूद आखिरी लम्हे तक 5 बजे तक जो है ये पूरा अमला जो 40 के करीब लोगों पे मुश्तमिल था बैठा रहा और बहुत से लोग जो है ना यहाँ उस एक वोटर को देखने के लिए और मीडिया के लोग उसकी फोटोग्राफी करने के लिए जो है वो मौजूद थे, लेकिन वो खातून जो है मीडिया ने, नहीं जाहिर आई। है कि इलेक्शन कमीशन का तो ये काम नहीं है, लेकिन जाहिर है कि इतना अरेंजमेंट था तो उन खातून से किसी ने, मीडिया के नुमाइंदे ने राब्ता करने की कोशिश की कि भाई आइए वोट डाल दीजिए। हाँ, वहाँ मीडिया के नुमाइंदों ने तो नहीं की, लेकिन ये जो है ना इस जो LA34 था इस पे जो है वो मौजूद थे 14 उम्मीदवार। तो सिर्फ एक पोलिंग एजेंट जो है वो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के उम्मीदवार का बैठा हुआ था और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के वर्कर जो हैं उस खातून का इस्तकबाल करने के लिए यहाँ काफी मौजूद थे और वो उस पे लिखे हुए एड्रेस पे जो है कुछ वर्कर गए भी थे कि जाके उनको कन्वेंस करके लेकर आए, लेकिन जो है वो खातून का घर जो है वो ताला था, वो मौजूद नहीं थी। तो उसके वजह से वो तो जब आ ही नहीं सकी तो बड़ी 5 बजे तक जब आखिरी टाइम हुआ तो फिर इलेक्शन का जो प्रिजाइडिंग अफसर था उसने बाहर खड़े होकर एक ऐलान भी किया कि अगर कोई वोटर मौजूद है, इधर आया है या आई है तो वो आए और आकर अपना वोट जो जी है बड़ी वो डिफरेंट इस्तेमाल सिचुएशन करें। हमने लाड़काना में देखी कि एग्जैक्टली कि प्रिजाइडिंग का अमला वहां पर मौजूद था और 40 के करीब का अमला वहां पर रहा वो एक खातून के लिए, लेकिन वो खातून नहीं आई। 5 बजे उनको ऐलान भी करना पड़ा लेकिन वो खातून नहीं आई। बहुत शुक्रिया जी बाबू इकबाल, हमारे नुमाइंदे लाड़काना की जो सूरत हाल से उसे आगाह कर, सिर्फ और सिर्फ एक वोटर मौजूद थी, वो भी नहीं आई जनाब अपना वोट कास्ट करने के लिए। तो ये तो हो गए जी कल होने वाले आजाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शंस। लेकिन उससे पहले हमने जो सूरत हाल देखी ईद पर, और बार बार कहा जा रहा था, हमने भी कहा कि भाई ईद के पहले, दूसरे, तीसरे दिन आपके लिए ईद के शोज हैं, पूरे दिन आपके लिए बड़ी कमाल एक्टिविटीज है, आपको घर से निकलने की जरूरत नहीं है। पर लोगों ने कहा नहीं जी, तो क्योंकि लॉन्ग वीकेंड आ गया है तो हम तो बाहर जाएंगे। और फिर लोगों ने रुख किया मरी का, लोगों ने रुख किया नारायण कागान का, क्योंकि वहां पे लैंडस्लाइडिंग भी हो रही थी लेकिन लोग वहां पे गए। और अभी जरा हम आपको मनाजिर दिखाते हैं वहां पे सिचुएशन क्या थी। मरी की भी अगर हम आपको बताएं ना, 30,000 गाड़ियों की वहां पे कैपेसिटी है, 45,000 गाड़ी मौजूद थी। ये नारायण की सिचुएशन है। कोई कार शो चल रहा है, कोई मतलब जहां पर सैकड़ों हजारों ताहद्दे निगाह, यानी कि जहां जहां सड़क नजर आ रही है वहां वहां गाड़ियों की कतारें हैं। और आप जरा सोचिए कि कितनी मुश्किल में, मुसीबत में ये लोग यहाँ पर पड़े होंगे और अपनी मदद, अपनी वजह से। इनमें फैमिलीज मौजूद थी, इनमें बच्चे मौजूद थे। इतनी देर, घंटों जब वहां पे ट्रैफिक जैम रहा, लोगों की गाड़ियों में पेट्रोल खत्म हो गए। अच्छा, आपको साथ में ये भी बताएं कि पुलिस ज़राए के मुताबिक मुख्तलिफ जगहों से 10 लाख से जायद अफराद गाड़ियों में दाखिल हुए, जो कि एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। और तो और इतनी तादाद में नारायण में दाखिल होने से जैसे भी हम आपको बता भी रहे थे कि पेट्रोल की किल्लत पैदा हुई, और ऐसी पेट्रोल की किल्लत पैदा हुई कि वहां पे अनाउंस करना पड़ गया जो ट्रैफिक इंचार्ज है उनको कि भाई जो आए वो अपने साथ एक्स्ट्रा पेट्रोल जरूर लेकर आए जनाब। और इससे कोरोना की सूरत हाल पर क्या असरात होंगे ये तो देखना अभी बाकी है, लेकिन ये जो ट्रैफिक की सूरत हाल रही इस पर एक रिपोर्ट मुरतब की है जनाब ताहिर शहजाद तनोली ने, वो आप देखिए। कागान वैली में ईद उल अज़हा के मौका पर मुल्क भर से आने वाले सियाहों की बड़ी तादाद ने तमाम साबिका रिकॉर्ड तोड़ डाले। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 4 रोज के दौरान 2 लाख से जायद गाड़ियां, जबकि 10 लाख से जायद सियाहों ने सेहती मकामात बालाकोट, चौग्रां, कागान और नारायण का रुख किया, जिसकी वजह से न सिर्फ मुतअद्दिद मकामात पर इशारा कागान ट्रैफिक के लिए जाम रही, बल्कि पेट्रोल की किल्लत पैदा होने से सियाहों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। 10 लाख से ज़्यादा बंदे और 2 लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ हमारे इस एरिया में दाखिल हुए हैं, जिनमें बालाकोट, नारायण, कागान और बाबूसर टॉप का उन्होंने विजिट करना है, जलखड़ वगैरह का। तो अल्लाह का बड़ा करम रहा है। थोड़ा सा इशू आया था पेट्रोल का, वो भी अल्लाह पाक ने करम कर दिया। और उसके साथ ट्रैफिक पुलिस ने हमारे साथ बहुत तावन किया है। रोड ब्लॉक हुए हैं लेकिन वो सिर्फ पेट्रोल की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम आया है, और अल्लाह के करम से कोई ऐसा मसला नहीं हुआ, कोई ऐसा एक्सीडेंट नहीं हुआ जिसकी वजह से। और मेरे ख्याल में ये तारीख का एक बहुत बड़ा इवेंट जा रहा है इस वक्त तक, और फुल फ्लैज होटल जा रहे हैं। हमें जो बेसिकली परेशानी है ना, वो बेसिकली ट्रैफिक की वजह से है। ट्रैफिक बहुत है और पेट्रोल की काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज है इधर ना। अगर वो भी अवेल हों तो इससे अच्छा मेरा ख्याल है पूरी दुनिया में हमारा जो सियाती मकामात है, हमारी पूरी दुनिया में सबसे अच्छा मकामात है।
आने वाली जो गाड़ियाँ हैं उनका फ्लो बहुत ज़्यादा है और आगे कैपेसिटी कम है, जिसकी वजह से ट्रैफिक अडल्ट क्रिएट हो रहे हैं। बाकी जो हजरात इस वक्त अगर नारायण वैली का रुख करना चाहते हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि अपने साथ एक्स्ट्रा फ्यूल रखें ताकि आपको यहाँ पे आके फिर फ्यूल की कोई परेशानी ना हो, क्योंकि फ्यूल बहुत शार्ट है, बहुत कम मिल रहा है लेकिन बहुत रेयर मिल रहा है, जिसकी वजह से ये लाइनें लगी हैं। मानसेरा के सियाती मकामात पर सयाहों को सहूलियात फराहम करने के लिए मुतल्लिका इदारों को अपनी जिम्मेदारियां ऐसे तरीके से अंजाम देनी होंगी। ताहिर शहजाद, तनोली, एयरवाई न्यूज़, वादी कागान, मानसेरा। ताहिर शहजाद ने बताया सूरत हाल क्या थी। सबसे अफसोसनाक यहाँ पे बात ये थी अशफाक, यहाँ पे किसी एक शख्स ने मास्क नहीं पहना हुआ था और हम बार बार ही कह रहे हैं ये देखिए हालात मुख्तलिफ हैं। डेल्टा वेरिएंट फैल चुका हुआ है। पहले भी देखा गिलगित बल्तिस्तान जब खुला था वहाँ पे भी लोग जो हैं 37% एग्जैक्टली वहाँ पर इन्फेक्टिविटी रेट था। अब आप खुद सोचिए यहाँ पे क्या सूरत हाल होगी। खैर जो पूरी नारायण कागान में सिचुएशन रही इसी वाले से बात करेंगे। सदर होटल एसोसिएशन नारायण मतियुल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। मतियुल्लाह साहब बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। मतियुल्लाह साहब ये बताइएगा कुछ सिचुएशन हम भी देख रहे हैं, अपने नाज़रीन के साथ शेयर करें क्या सिचुएशन रही वीकेंड पे नारायण कागान में, क्योंकि ईद की छुट्टियां भी थी, और अब क्या सिचुएशन थोड़ी बहुत बेहतर है? मतियुल्लाह साहब उन तक आवाज मतियुल्लाह साहब आपको हमारी आवाज पहुंच रही है? चले जी हम कोशिश करते हैं मतियुल्लाह साहब से दोबारा राब्ता करें। हमारे साथ मौजूद थे सदर होटल एसोसिएशन, क्योंकि इतनी कैपेसिटी में वहाँ पे लोग मौजूद थे, लोगों के लिए वहाँ पे कहते हैं जी स्पेस का भी थोड़ा बहुत इशू हो गया। ऑफ कोर्स गाड़ियों का हमने इशू देखा किस तरीके से ट्रैफिक जैम था, गाड़ियों की तवील कतारें थीं और लोगों को इल्म था। हम बताते रहे थे कि भाई आप एहतियात करें, ना जाएं, लेकिन ये सूरत हाल लग के मुझे अंदाज़ा नहीं हो रहा। आप सोचें कि अगर लाखों की तादाद में गाड़ियाँ गई होंगी, एक गाड़ी में अगर 4 लोग भी हों तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि 10 लाख गाड़ियों में कितने लोग हो सकते हैं, 1 लाख गाड़ियों में कितने लोग हो सकते हैं। कोई बंदा अकेले तो नहीं जाता, अकेले तो नहीं जाता। और है। आप लोग अपनी दूसरों की ज़िंदगी जो है वो किस तरह से उस पर कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, तो ये नहीं करना चाहिए। ये मनाजिर ज़रा देखें, मुश्किल हालात हैं, लोग तक पे जाने की कोशिश और आप कर ये रहे हैं। देखें अशफाक, ये जो सड़कें हैं ये कोई बहुत क्लियर सड़कें नहीं हैं, ये बहुत दुश्वार गुजार सड़कें हैं जहाँ पे हमने देखा कि अच्छी खासी यहाँ पे ट्रैफिक मौजूद है। बालाकोट में तो एक निहायत अफसोसनाक हमने इंसिडेंट भी देखा, क्योंकि वहाँ के तो रास्ते और ज़्यादा मुश्किल हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखें कि कितना छोटा इलाका था और उसमें कितनी बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर पहुँच गए थे। उसमें क्या होता है कोविड के इस टाइम में जी रेट्स बढ़ जाते हैं, होटल्स के कीमतें बढ़ जाती हैं, वो साथ ही साथ अशिया खुरोनोश की कीमतें भी बढ़ा देते हैं। पेट्रोल के रेट्स, जहाँ पर पेट्रोल अवेलेबल था वहाँ पर पेट्रोल के रेट्स जो हैं वो बढ़ा दिए जाते हैं। मतियुल्लाह साहब फाइनली हमें ज्वाइन कर चुके हैं और उनसे हम बात कर लेते हैं। मतियुल्लाह साहब आवाज़ अब उम्मीद है आप तक पहुँच रही होगी। बताइएगा कि ये जो सिचुएशन इस दफ़ा देखने में आई कि लाखों लोग जो हैं वो टूट पड़े इन इलाकों में। सर ये जिंदगी मैंने 20 सालों से ऐसी रश नहीं देखी जो इस साल हुई है जी, क्योंकि 100 मील का एरिया है, वो पूरा रोड पूरा पैक हुआ हुआ था जी। और कल डीपीओ मानसेरा और एसी बालाकोट इसी काम पे लगे रहे कि ट्रैफिक का आजाद करने में। तो सर अभी क्या सिचुएशन, अभी थोड़ी बहुत बेहतर हुई है? क्योंकि वीकेंड पे तो लोग अब घरों को वापस भी निकले, जो हमने ट्रैफिक की सूरत हाल देखी। अभी तो वापस हो रहे हैं, आसानी से हो रहे हैं। ये भी तो अब अल्लाह का बड़ा आसान हो गया है। आज तो बड़ा अल्लाह की करनादी है जी, अल्लाह का बड़ा आसान है जी। अच्छा इसका मतलब है ये जो बार बार कह रहे हैं कि अल्लाह का एहसान है, इसका मतलब है जो बहुत ज्यादा लोग आगे थे तो आपके लिए तो सही मुश्किलात हो गई होंगी, इसलिए आप शुक्र अदा कर रहे हैं। अल्लाह ने इतना बड़ा आसानी पैदा की है जी, कोई परेशानी नहीं हुई। अल्लाह का बहुत बड़ा आसान है। हम अल्लाह का जिस हाल में शुक्र अदा करें कम है जी, क्योंकि कमाई का जरिया है। तो कुछ चोरी डाका नहीं हुआ, कुछ और नहीं। चलिए अच्छी बात है। अच्छा ये बता दीजिएगा जरा कि ये जो सिचुएशन रही तो गाड़ियां फंस गई थी, कहा यह जा रहा था कि वहां पर तो पेट्रोल दस्तयाब नहीं है, तो आपने इतने सारे लोगों का, आपकी एसोसिएशन ने खाना पीना ये सारी चीजें कैसे मैनेज किया? सब चीज खाने का कोई मसला नहीं था, पानी का कोई मसला। मैं और ऐसी साहब और टिप्पो साहब लेकर खड़े हुए थे लैंड पे, किसी को कमी ना हो, खाने की कमी ना हो और किसी को पानी पीने की कमी ना हो, तो कोई किसी चीज की कमी नहीं आई सर। इतना अल्लाह का दान है। चलिए मतियुल्लाह साहब बहुत अच्छी बात है, किसी चीज़ की लोगों ने कमी नहीं देखी। लेकिन एक चीज़ की कमी जो हमने देखी, हमें बहुत ज़्यादा महसूस हुई, वो SOPs की कमी थी। लोगों ने मास्क नहीं लगाया हुआ था। आप लोग इसको कैसे इंश्योर करे थे? क्योंकि ऑफ कोर्स ये तो आपके लिए भी बहुत ज़्यादा मसला बनेगा। अगर लोगों ने SOPs पे अमल दरामद नहीं किया तो ऑफ कोर्स कोविड छोड़ के जाएंगे, लेके भी जाएंगे, देके भी जाएंगे। नहीं, अल्लाह का बड़ा आसान है। SOP तो पूरा हमने कंट्रोल किया हुआ है, अल्लाह का बड़ा आसान है जी। SOP पे तो पूरा हम उतरते हैं, पहले उसके बाकायदा चेक करते हैं, सारा कुछ चेक करते हैं, उसके बाद तो कमरे में लोग जाते हैं। चले होटल के अंदर कोई आए तो आप चेक कर लेते हैं। अच्छा एक चीज आपके मुशाहिदे की, जाहिर है कि इसका ताल्लुक आपकी एसोसिएशन से नहीं है,
जो गाड़ियां वहां पर आई थी, लोग वहां पर फंसे हुए थे, पेट्रोल भी खत्म हो गया था और पेट्रोल वहां पर दस्तयाब भी नहीं था। पेट्रोल तो सर वापसी पे इनका खत्म हुआ है, जाते हुए तो कोई किसी का खत्म नहीं हुआ है। अच्छा, जाते हुए खत्म हुआ तो पेट्रोल हमने मेरे हाथ में 2 घंटे की वेटिंग में इनको पेट्रोल दिया है। लाइन पे लगी में दोनों पेट्रोल पंप फुल हैं। चलिए, बहुत शुक्रिया जी। मतिउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद थे, कह रहे थे अल्लाह का बहुत सूरत हाल बहुत अच्छी रही, लेकिन एक सूरत हाल जो आप और हम बार बार देख रहे हैं वो ये लोगों ने यहाँ पे मास्क नहीं पहने हुए थे। और आप आज से 2-3 दिन बाद देखिएगा, जब यहाँ पे अल्लाह ना करे यहाँ पे जब केसेस बढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि क्या कुछ लोगों ने ज्यादती की एसओपीज पे अमल दरामद ना कर। अच्छा, ये आई डोंट नो व्हाई कि रियलाइजेशन ये नहीं हो पा रही मदिया, मतलब क्या वजह है इसकी? आपको क्या लगता है कि क्यों ऐसा हो रहा है कि लोग ये मतलब काफी लंबी डिबेट है, ब्रेक के बाद इसको जारी सारी रखते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज ऑलमोस्ट 1 लाख से ज्यादा तलबा, उनका इंटर एग्जाम है। पहला पेपर है फिजिक्स का, और हमने क्योंकि सिंध में ये भी देखा है कि यहाँ पर आज से लॉकडाउन भी शुरू है, तो अल्लाह करे आज की सूरत हाल बेहतर हो और जो स्टूडेंट्स जा रहे हैं पेपर्स देने के लिए पाक उनको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखें। अनवर खान से सिचुएशन जान लेते हैं। बिल्कुल, अनवर खान मौजूद है हमारे साथ और लगाए हुए एसओपीज को फॉलो करते हुए अब आहिस्ता आहिस्ता मास्क को नीचे करते हुए, ताकि मैं आवाज क्लियर आ जाए। तो अनवर भाई, आपके आसपास कोई नहीं है, मास्क थोड़ा सा मजीद नीचे कीजिए और बताइए कि क्या हो रहा है। जी देखिए, इस कोविड की वबा के दौरान अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि इंटर के सालाना इम्तहानात का आगाज़ हो गया है। तबियात के पर्चे से साइंस ग्रुप के पर्चे का आगाज़ हुआ है। इस इम्तहान के अंदर 1,12,600 तलबा व तालिबात शरीक हैं और तमाम के तमाम पर्चे बर वक्त तमाम इम्तहानी मराकज़ पर फराहम कर दिए गए हैं। 210 इम्तहानी मराकज़ तश्कील दिए गए हैं, उसके साथ साथ 210 विजिलेंस टीमें तश्कील दी गई हैं, 16 विजिलेंस अफसरान हैं। तो इस वक्त पर्चे के दौरानियों को कम किया गया है। 9:30 बजे जो ये पर्चा शुरू हो चुका है, ये 11:30 बजे कमोबेश 1.5 घंटे बाद इख्तिताम पजीर हो जाएगा। इसके अंदर 50% MCQs और 30% सवालात और 20% तफसीली सवालात देने होंगे। तो इसके साथ साथ तमाम इम्तहानी मराकज़ के अतराफ दफ़ा 144 नाफिज है, तमाम फोटोस्टेट शॉप बंद है। ख़ास तौर पे SOP का ख्याल रखा गया है। तमाम वालिदैन को पहले ही ताकीद कर दी गई थी कि वो इम्तहानी मराकज़ के बाहर जमा नहीं होंगे। तमाम हमने देखा जब हम अपने दफ्तर से निकलते यहाँ पहुँचे हैं, वालिदैन ने SOP की संगीन खिलाफ वर्जी की है जो उन्हें नहीं करनी चाहिए थी। तो इस तरह पुरअमन माहौल के अंदर आला सानवी तालीम बोर्ड के तहत इंटर के सालाना इम्तहानात का आगाज़ हो गया है। सुबह की शिफ्ट के अंदर साइंस के पर्चे और दोपहर की शिफ्ट के अंदर कॉमर्स के पर्चों का इनेकाद किया जाएगा। अब से कुछ देर बाद आला सानवी तालीम बोर्ड के चेयरमैन मुख्तलिफ इम्तहानी मराकज़ का मुआयना भी करेंगे। चलिए, ये बहुत अच्छी बात है, बहुत शुक्रिया जी। अनवर खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद, क्योंकि जब मैट्रिक के इम्तिहानात में हमने देखा किस तरीके से पहले पर्चे आउट हुए हैं, किस तरीके से चीटिंग का बाजार जो गर्म रहा है, तो अल्लाह करे आज ही सिचुएशन ना रहे। और साथ में तलबा जो हैं उनको भी चाहिए कि वो भी SOPs का ख्याल रखें, क्योंकि यहाँ पे SOPs का ख्याल भी रखना है और अपने करियर की फिक्र भी करनी है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो वेस्ट हो चुका है। और ख़ास तौर पर ये जो पेंडेमिक गुजरा है और अभी भी गुजर रहा है और अभी कुछ अरसे गुजरता रहेगा, तो उसकी संगीनियों में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा हो रहा है। तो फिर ज़रा एहतियात कीजिए और अपने करियर को भी बचाएं और तालीम सही तरीके से हासिल करें और उसका फिर इम्तिहान भी सही तरीके से। क्योंकि अब जो सिचुएशन है, अब जो वेरिएंट आया है बहुत डेडली वेरिएंट है। ये आपको तभी इम्यूनिटी दे सकता है अगर आपने खुद को वैक्सीनेट प्रॉपर करवाया है। कोरोना वायरस की जो किस्म है डेल्टा, इसको सबसे ज़्यादा ख़तरनाक कह रहे हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि जी डेल्टा वायरस इंसानी खलियात को ज़्यादा आसानी और बहुत तेज़ी से मुतासर करता है, और अगर आपकी वैक्सीनेशन नहीं हुई तो आप ज़्यादा ख़तरे में हैं। माहिरीन के मुताबिक इसकी जो अलामात हैं वो कुछ मुख्तलिफ हैं। अच्छा, अब अलामात क्या है वो आप थोड़ा गौर से भी सुने। अलामात ये है जनाब कि पहले तो हमने देखा था कि जी कोविड जो है वो किस तरीके से काम कर रहा है। बुखार होता है, आपकी सूंघने की सलाहियत चली जाती है, आपकी सेंस ऑफ टेस्ट चली जाती है, लेकिन ये ऐसा लगता है कि जैसे आपका नज़ला है ये बिगड़ गया है। बिल्कुल जी, जैसे मौसमी नज़ला है, तो इसलिए लोग समझते हैं कि अच्छा जी क्योंकि मानसून का सीजन है तो हो सकता है उस वजह से आपको नज़ला जुकाम है, तो लोग कहते नहीं भी नज़ला जुकाम नॉर्मल वाला है, दूसरे वाला नहीं है। ख्याल रहे, ऐसा अगर हो फौरन चेक करें। और साथ में फिर हमने देखा है कि सर में दर्द भी जो है वो बहुत ज़्यादा है, गले में सूजन भी है, नाक भी बहता है, साथ में बुखार भी है, तो ट्रिक कर रहा है ये कहीं ना कहीं वेरिएंट। बिल्कुल, और ये वेरिएंट मुख्तलिफ है और इसी पर हम बात कर लेते हैं। इंडिस हॉस्पिटल के सरबराह डॉक्टर अब्दुल बारी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, जब से ये वायरस आया है हम अक्सर व बेशतर आपसे बात करते रहते हैं और उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि मुख्तलिफ इसकी म्यूटेशंस होती चली जा रही हैं। अब ये डेल्टा के हवाले से नई कोई अलामात सामने आई हैं, कुछ के बारे में हमने बात की, आप भी बताइएगा आपकी अपनी इस हवाले से रिसर्च क्या कहती है, क्या देख रहे हैं आप इसकी अलामात से मुताल्लिक़?
अस्सलाम वालेकुम जी। सिंपल बुखार भी जो है ना, सिर्फ एक बुखार हो तो उसको भी आप सीरियसली लें और फ़ौरन अपना टेस्ट करा लें। नेगेटिव आएगा तो अच्छी बात है, पॉजिटिव आ जाए तो फिर आप उसकी एहतियात शुरू कर सकते हैं। तो नॉर्मल वैसे वही अलामात हैं ज़्यादातर। डायरिया भी किसी को हो रहा है, किसी को जो है ना सर दर्द हो रहा है जैसा आपने बताया, इसलिए किसी चीज़ को लाइटली ना दें। आप समझें पहले इसको एक्सक्लूड करा लें, PCR करा के, अगर ये निकल गया तो फिर तो बाकी चीज़ें तो आसान है, उसके लिए कोई ऐसा ही नॉर्मल चीज़ हो जाएगी। सही। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि अभी ईद पे क्या सिचुएशन रही, क्योंकि हम देख रहे हैं कि तमाम जो बड़े सरकारी अस्पताल हैं इंक्लूडिंग यू जो इंडस हॉस्पिटल है, यहाँ पे जो कोविड वार्ड्स हैं ये भर चुके हैं। क्या आपने सिचुएशन देखी है पिछले कुछ दिनों में? देखिए जी, आपको हॉस्पिटल्स के ऊपर जो है ना प्रेशर बहुत बढ़ गया है। तमाम हॉस्पिटल्स जो बड़े हॉस्पिटल्स हैं वो भरे हुए हैं, जो छोटे हॉस्पिटल्स हैं उनके ऊपर भी प्रेशर आना शुरू हो गया है। अब बेड्स बढ़ाना शुरू कर दिया है, हमने भी आज से बेड्स कुछ ऐड किए हैं, कोई 15-20 बेड और ऐड हो रहे हैं, क्योंकि हम सूरत हाल जो है ना कंट्रोल से बाहर होती जा रही है। और अगर हम लोग एहतियात नहीं करेंगे, और इसी वजह से आपने देखा कि यहाँ पर कोविड टास्क फोर्स ने कुछ सख्त फैसले किए जो कि आज से इम्प्लीमेंट हो रहे होंगे, जिसमें कि होटल को इंडोर आउटडोर डाइनिंग्स को बंद कर दिया है, शादी हॉल्स को बंद कर दिया है, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ बंद कर दी है। ये फैसले बड़ा मुश्किल होते हैं हुकूमत को करने के लिए, लेकिन इस पर हम लोग आवाम ही मजबूर करती है, क्योंकि हम लोग अनफॉर्चुनेटली अभी तक नहीं समझ रहे, और हम नहीं समझ रहे। और ये वेरिएंट जो डेल्टा वेरिएंट है बहुत सीरियस है और ये बहुत तेज़ी से फैल रहा है, और ये ख़ानदान के ख़ानदान इफेक्ट होते हैं। डॉक्टर साहब अभी मेरे दोस्त एक जो मुझे यूके से एक दोस्त फ़ोन कर रहे हैं, उनकी फैमिली यहाँ आई और सब के सब बेटा बेटी बीवी, बेटा बेटी तो वापस आ गए, लेकिन बीवी अभी भी सीरियस हैं, ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में ICU में है। तो ये एकदम तेज़ी से फैलता है, इसलिए एहतियात और वैक्सीनेशन, खुदारा वैक्सीनेशन कराएं। हम लोग खुशकिस्मत हैं कि हुकूमत फ्री वैक्सीनेशन प्रोवाइड कर रही है, दूसरे ममालिक में जो है ना पैसे से और ब्लैक से मिल रही है। आप वैक्सीनेशन की बात कर रहे हैं, तो ये जो टेस्टिंग है, ख़ास तौर पर एक तो हम PCR टेस्ट की बात करते हैं, वो तो चले अवेलेबल है, लेकिन ये जो इसकी डेल्टा वेरिएंट के लिए टेस्टिंग होती है, क्या ये थोड़ी सी मुख्तलिफ है? क्योंकि इसके अंदर जीनोम सीक्वेंसिंग का कोई टर्म यूज़ की जाती है, वो तरीक़ेकार इख्तियार किया जाता है, वो इससे कॉस्टली है क्या? जी बिल्कुल कॉस्टली है और उसकी लिमिटेड एक्सेस है, कुछ जगहों पे होता है, हर जगह पे, क्योंकि इसकी किट डिफरेंट होती है। और ये नॉर्मल टेस्ट नहीं करना, हर एक को ये नहीं करना होता, ये एक स्टडी वाइज होता है कि कौन सा वेरिएंट इस वक्त है। अब हमें पता है कि जी डेल्टा वेरिएंट इस वक्त ज़्यादा प्रीडोमिनेटली कराची के अंदर और पाकिस्तान के अंदर है। ख़ासतौर पर कराची में आपने देखा कि कराची यूनिवर्सिटी में जो सेंटर में ये हुआ वो तकरीबन 92% डेल्टा वेरिएंट है। तो अब समझें कि डेल्टा वेरिएंट ही प्रेवलेंट है और जो जिस तरीके से फैल रहा है वही डेल्टा वेरिएंट ही है। बाकी PCR टेस्ट पॉजिटिव आ रहे हैं इसके अंदर, और सिम्टम्स जो है ना वो उसी किस्म के हैं। और अगर कुछ में नहीं भी आते तो फिर उसके बाद आप उसका चेस्ट एक्सरे और CT करके उसको कंफर्म कर लेते हैं कि ये कोविड की वजह से ही है, और उसी हिसाब से ट्रीटमेंट हो सकता है। और जल्दी अगर आप पहले अप्रोच कर लें, डॉक्टर से मशवरा कर लें, तो इस पे फिर इसकी रिकवरी बेहतर होती है, बने उस पर कि आप डिले करें इसके अंदर। अच्छा डॉक्टर साहब ये कहिएगा, बहुत सारे लोग जिनको अभी कोविड हुआ है और डेल्टा वेरिएंट के जो शिकार बने, वो ये कहते हैं कि भी हमें कोई अलामत नहीं थी सवाए डायरिया के। सो क्या अगर आपको डायरिया तो तभी आपको अलार्म हो जाना चाहिए कि जी अब आपको अपने टेस्ट करवाना चाहिए? जी बिल्कुल, जैसे मैंने पहले भी कहा कि देखें, अगर सिर्फ बुखार हो या सिर्फ गले में सोजिश हो, डायरिया हो, सर में दर्द हो, आप टेस्ट करा लें। टेस्ट करा के अगर वो पॉजिटिव आता है तो फिर आप उस हिसाब से अकॉर्डिंग टू डॉक्टर के मशवरे पे अमल करें। अगर नहीं आता है, नॉर्मल चीज़ है, सिंपल पेनाडॉल ले लें या डायरिया के लिए कोई चीज़ ले लें, वो कर लें उसको, लेकिन एक्सक्लूड ये करें, क्योंकि ये जो है ना अगर कोविड है और डेल्टा वेरिएंट है तो इसका कोर्स बहुत ख़राब होगा, इसलिए इससे पहले एक्सक्लूजन ज़रूरी है इस चीज़ का। अच्छा, और वैक्सीनेशन का जो तरीक़ेकार है इस वक्त, जो रफ्तार है, उससे आप मुतमईन हैं या फिर आप गवर्नमेंट पे कुछ, ज़ाहिर है कि आप जो हेल्थ से के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, तो आप लोग कुछ हुकूमत पर जोर दे रहे हैं इस हवाले से कि फ़लानी वैक्सीन इस वेरिएंट में ज़्यादा मौसर हो सकती है मुमकिन तौर पर, तो उसको आप इंपोर्ट करने पर गौर करें या उसको मंगवाया जाए, या फिर जो रफ्तार है वैक्सीनेशन की उसको कुछ तेज़ किया जाए मज़ीद? जी बिल्कुल, उसके ऊपर भी हमारा ये था कि उसको तेज़ करें। और दूसरा जो है ना, ख़ास तौर पर इंटीरियर्स के अंदर हम सिंगल डोज को प्रेफर कर रहे हैं, क्योंकि बार बार लोगों को एक तो मोटिवेट करना और फिर उसके बाद सेकंड डोज के लिए मोटिवेट करना वो एक अलग हैसल है। तो इसलिए हमने ये भी रिकमेंड किया था कि सिंगल डोज वाली वैक्सीन लें
تاکہ ماسس کو جلدی ہو جائے اور آپ کا جو ہے نا حاصل، کیونکہ ایک دفعہ آ جائے گا نا دوبارہ آنا، پھر ان کو دوبارہ کنونس کرنا کہ آگے دوسری ڈوز لگانا وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. صحیح. اچھا تو اس لیے ہمارا ریکمنڈیشن بھی یہی تھی اور یہی بھی ہے کہ جو اور جتنی ہم جس طریقے سے موٹیویشن کر رہے ہیں، میڈیا بھی اس میں اپنا رول ادا کر رہا ہے کہ ہم لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ ویکسین لگائیں، سپلائی چین کو جو ہے نا انٹیکٹ رکھنا بہت ضروری ہے. یہ نہ ہو کیونکہ اگر ہم نے پورا موٹیویشن ہو گیا، لوگ آ گئے اور پھر وہاں جا کے پتہ لگے کہ ویکسین نہیں ہے، وہ پھر نیگیٹو، پھر یہ نیگیٹو ہو جائے گا، پھر لوگوں کو دوبارہ پھر آپ کو زیرو سے کیونکہ بڑی لوگ ایفرٹ کر کے جو ہے وہ جاتے ویکسینیشن سینٹر کا رخ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کوئکلی بتائیے گا، کورونا ٹاسک فورس نے جو صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو ایکشن لیا ہے، کیا آپ اسے مطمئن ہیں یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ مزید سختی بھی ہونی چاہیے کیونکہ لوگ ایس او پیز پہ عمل درآمد نہیں کر رہے؟ جی دیکھیں، میرے خیال میں تو ابھی جو ہے یہ صحیح ہے اور اس کو ہم لوگ ہی اور بہتر کر سکتے ہیں اگر ہم لوگ ڈسپلن ہو جائیں، ایس او پیز پہ عمل کر لیں اور اپنی ویکسینیشن. تو میری سب سے گزارش ہے جو لوگ جو کہ کہیں انفلوئنس رکھتے ہیں، جو امپلائرز ہیں وہ اپنے امپلائیز کو موٹیویٹ کریں، ان کے اوپر کچھ سختیاں کریں کہ جی آپ یہ نہیں کریں گے تو ہم یہ پینالٹی لگ سکتی ہے، تاکہ ہم یہ ایسا نیشنل رسپانسبلٹی ہر ایک کو لینی چاہیے جہاں جہاں جس کا انفلوئنس ہو، چاہے وہ میڈیا ہو، چاہے ڈاکٹرز ہو، چاہے پولیٹیشینس ہوں، سب لوگ اپنا اپنا انفلوئنس استعمال کریں اور لوگوں کو موٹیویٹ کریں کہ یہ ایک نیشنل رسپانسبلٹی ہے اور ہم کو اسی طریقے سے اس کو اس وقت یہ کر لیں گے. اگر یہ ہم نے کر لیا اگلے 2-4 مہینے میں تو انشاءاللہ اگلے پھر کسی نئی ویو کا ہم کو سامنا نہیں کرنا پڑے گا. انشاءاللہ اللہ کرے ڈاکٹر صاحب ایسا ہی ہو. بہت شکریہ جی. ڈاکٹر عبدالباری ہمارے ساتھ موجود تھے. اگر ابھی احتیاط کر لی، ہم سب لوگوں نے بحیثیت ذمہ دار شہری اپنا کردار ادا کیا، تو اللہ کرے کہ 2 سے 3 مہینے بعد ہم کوئی اور ویو پریڈکٹ نہ کریں. کیونکہ اشفاق دیکھیں، لوگوں نے چاہے اپنے ویکسینیشن کروا لی ہے، اس کے باوجود لوگ ماسک نہیں پہن رہے. لوگ کہہ رہے نہیں جی ماسک تو نہیں پہنے، بس ہو گئی ہے. لیکن چکر یہ ہے کہ دیکھیں نیشنل رسپانسبلٹی ہے، ابھی تو نیشنل ایمرجنسی میں یہ تبدیل نہ ہو جائے آپ لوگوں کی تھوڑی سی غیر سنجیدگی یا غیر ذمہ داری کی وجہ سے، کیونکہ اپنی ذات کا، اپنے اہل خانہ کا ذمہ تو آپ لوگ لے سکتے ہیں، حکومت گن پوائنٹ پہ نہیں کروا سکتی. کتنے اقدامات کیے ہیں آپ دیکھیں، وہ فلائٹس پہ پابندی لگا دی ہے، ڈومیسٹک فلائٹس میں آپ نہیں جا سکتے، ڈائن ان کراچی میں تو ویسے ہی بند ہونے جا رہا ہے، لیکن اس کے علاوہ دیگر شہروں میں یہ ہو رہا ہے کہ آپ ویکسینیشن کارڈ کے بغیر نہیں کر سکتے. صرف اندر نہیں جانے دے رہے، باہر آپ کو آؤٹ ڈور ڈائننگ آپ کو پہ بھی الاؤڈ ہے. لاہور کی میں نے سچویشن دیکھ لی، کراچی کی سچویشن آپ کے سامنے. ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے ان کو بیڈ ایڈ کرنے پڑے جو سچویشن ہے. اس لیے پلیز بی ویری کیئرفل، کیونکہ دیکھیں ہم خود بھی میں ڈر لگ رہا ہوتا ہے نا کہ اگر اپنے ماں باپ سے ملنے بھی جانا تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم 2-3 دن تو کسی کو بھی نہ ملیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہم کسی سے وائرس لے کے جا کے اپنے پیرنٹس کو دے دیں. تو خدا را آپ بھی ذرا ذمہ دار ہونے کا ثبوت دیں. جان بچانا ہم سب پہ فرض ہے. ماسک ضرور پہنیں، ویکسینیشن کروائیں. چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں. جناب تو بریک کے بعد آپ کا خوش آمدید. اور کسی انسان کی پہچان کیسے ہوتی ہے؟ کسی شخص کو آپ دیکھتے ہیں، دیکھنے کے بعد پہلی چیز کیا جاننا چاہتے ہیں؟ کوئی شخص آپ کے ساتھ فون پہ آپ سے مخاطب ہو تو سب سے پہلے آپ کو کیا بتاتا ہے؟ سوچیں مدیحہ آپ کے ساتھ ہوں، میں سیدہ مدیحہ زہرا نقوی آپ سے مخاطب ہوں. لیکن جی نام وہی میٹر کرتے ہیں جس سے آپ کو پکارا جائے، اور جس نام سے پکارا جاتا ہے اس کی آپ کی شخصیت پہ کافی زیادہ اثرات بھی ہوتے ہیں. لوگ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ کو سنواتے ہیں. میرا نام منیر ہے، مجھے منو بولتے ہیں، لیکن منو جو ہے علاقے میں پڑ گیا، اب جو ہے منیر کو کوئی پوچھتا نہیں ہے، منو منو کہتے ہیں سب. نام رکھنے سے پہلے ہم استخارہ کرواتے ہیں. استخارے میں جو اللہ کی رضامند آتی ہے اسی کے حساب سے رکھتے ہیں نام. ہم ایز اے مسلمان اسلامک نام کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں بچوں کے اوپر، تاکہ بچوں کی پرسنالٹی پر اثر کریں. میرا نام فلورا ہے اور نک نیم مجھے گڑیا گڑیا بولتے ہیں. لو جی سنا آپ نے. بالکل جی، میٹر بہت کرتا ہے. آپ کو جس نام سے پکارا جائے کہتے ہیں کہ اس کی آپ کی شخصیت پہ اثرات ہوتے ہیں. تو کیا ایسا ہی ہے؟ ہمیں جوائن کریں پامر ظفر اقبال، ان سے جانتے ہیں کہ کیا یہ بات سچ ہے. بہت شکریہ ظفر صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے. ظفر صاحب بتائیے گا کہ کتنا ضروری ہے کہ جو بچوں کا نام رکھا جائے، جس نام سے پکارا جائے، وہ اچھا نام ہونا چاہیے، اچھی صفات والا نام ہونا چاہیے، کیونکہ اس کے اثرات پرسنالٹی پہ ہوتے ہیں. جی میں بالکل آپ نے صحیح بات کی کہ والدین جو ہے اپنے بچے کو جو پہلا گفٹ دیتے ہیں وہ ایک خوبصورت نام ہے، اور نام جو ہے شخصیت پہ بڑا گہرے نقوش جو ہے مرتب کرتا ہے. اور کوشش کرنی چاہیے کہ بچوں کے نام جو ہے اسلامی شخصیات کے حوالے سے ہوں، اور ایسا نام انتخاب کیا جائے جس کے میننگ بہت اچھے ہوں. اور خوبصورت میننگز والے جو نام ہیں وہ شخصیت میں نو ڈاؤٹ جو ہے کامیابی یا سکسیس میں آگے چل کے فرد کی شخصیت کو بنانے میں، سنوارنے میں، کامیابی میں بڑا اہم رول ادا کرتے ہیں.
اور بہت سارے ایک چیز اور میں یہ کہوں گا کہ بچوں کو کوشش کریں کہ ان کے نک نیم سے نہ ہی پکاریں، جو ان کا مکمل نام آپ نے انہیں دیا ہے اسی نام سے انہیں مخاطب کریں تاکہ وہ اپنی ایک رسپیکٹ اور آنر فیل کریں۔ ایک نام کو ہونا اور ایک نام سے پکارے جانا، جو پکارے جانے والا نام ہوتا ہے وہ زیادہ میٹر کرتا ہے۔ جی جی جو پکارے جانے والا نام جو ہے وہ زیادہ میٹر کرتا ہے، اور بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ نک نیم اتنا کامن ہو جاتا ہے کہ اصل نیم کا پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کیا تھا۔ تو اس لیے بچوں کی شخصیت کو شروع دن سے ہی آپ جو نام آپ نے ان کے لیے انتخاب کیا ہے اسی نام سے مخاطب کریں۔ اور دوسری بات ہے اگر اسلامی نام جو ہے رکھیں اور ان کی طرف آئیں اور ان شخصیات کا انتخاب کریں، مطلب جو ایک بچے کے لیے نفسیاتی طور پہ آگے چل کے وہ بڑا امپیکٹ کرتے ہیں نام، تو اس حوالے سے نام کے انتخاب میں اسپیشلی والدین سے کہوں گا کہ احتیاط سے کام لیں اور اچھے میننگ والے نام کا انتخاب کریں۔ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم بچوں کو دیکھتے ہیں جن بچوں کے نام رکھ دیے جاتے ہیں لیکن اس کے بعد ہی کچھ مہینے بعد نام چینج بھی کر دیے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی بچہ اس نام سے بیمار رہنے لگ گیا تھا، تو کیا واقعی بچے کی صحت پہ بھی نام سے کوئی اثر پڑتا ہے؟ کچھ یہ لوگوں کا ایک نفسیاتی سائیکولوجیکل فیکٹ ہے، نام چینج بھی کرتے ہیں، بالکل اس کا ایک امپیکٹ آتا ہے کہ ایک نام جو ایک شخصیت کو سوٹ نہیں کرتا اور اس پہ اس کے وہ پازیٹیو اثرات مرتب نہیں ہو رہے ہوتے، الٹا نیگیٹو کی طرف جا رہا ہوتا ہے۔ لیکن ایسا سلسلہ میں یہ کہوں گا کہ 9 سال سے پہلے تک جو ہے وہ کر لیا جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ اچھا اب ذرا یہ بتائیے گا کہ کوئی تبدیلی ٹھیک ہے، اچھا ایک تو یہ فیکٹر ہو گیا، اب ایک چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ بعض اوقات نام چوز کیے جاتے ہیں اور ہر والد یا والدہ کی خواہش ہوتی ہے کہ بڑا نام رکھیں، شہزادہ، رئیس، پتہ نہیں بادشاہ، لیکن وہ در حقیقت اگر دیکھا جائے تو وہ اتنے کوئی کامیاب نہیں رہتے، تو اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ اچھا ایک چیز اور میں یہاں کہوں گا کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو جن کا ہم کہتے ہیں نصیب یا قسمت، یہ تو قدرت کی طرف سے پہلے ہی انتخاب ہو چکا ہوتا ہے کہ اس کا نصیب کیسا ہے۔ اگر تو وہ شہزادوں والا نصیب لے کے آیا ہوا تو ڈیفینیٹلی اس کا نصیب جو ہے وہ شہزادوں والا ہوگا، اگر وہ شہزادوں والا نصیب نہیں لے کے آیا تو محض نام کے رکھ دینے سے وہ شہزادہ یا پرنس یا وہ نہیں بن پائے گا۔ تو یہ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ نام اگر آپ اسلامی شخصیات اور اپنے ہیروز سے مخاطب کریں تو وہ زیادہ بہتر ہے کہ بچہ جو ہے ایک طرح سے وہ ان کی کوالٹیز اپنے اندر محسوس کرتا ہے اور شعوری یا لاشعوری طور پہ انہیں فالو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ صحیح۔ اچھا ظفر صاحب یہ بتائیے گا بہت سے لوگ نا اسپیلنگ چینج کر دیتے ہیں، فرض کیجئے جیسے اگر سفیان نام ہے تو لوگوں کی کوشش ہوگی SOPHIAN، یعنی کہ اسپیلنگ ہی بدل دیتے ہیں، تو کیا اس سے بھی فرق پڑتا ہے؟ جی اس سے فرق پڑتا ہے، جب ہم علم الاعداد میں اس کا جو ہے جمع پلس یا مائنس کرتے ہیں، بالفرض ایک عدد پہلے اس کا 9 بن رہا ہے اور سپیلنگ چینج کرنے سے وہ جو ہے وہ 7 پہ چلا گیا ہے، تو 7 عدد جو ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کا چلیں جی یہ میٹر بہت کرتا ہے۔ بہت شکریہ جی، وقت ہمارے پاس بہت مختصر تھا۔ ظفر اقبال صاحب موری سی بریک کے بعد ملتے ہیں۔ ویلکم بیک ٹو آور شو باخبر سویرا، اور 9 سے 10 اور اب 10 سے 11 آپ کے ساتھ ہم پھر سے موجود ہوں گے، اور امید ہے کہ آپ ہمارا انتظار کر رہے ہوں گے کہ ہم کب ابھی بریک سے واپس آتے ہیں اور دوبارہ آپ کے سامنے مختلف چیزیں شامل کرتے ہیں، اور اب تذکرہ ہوگا پابندیوں کا۔ بالکل جی، پابندیوں کا تذکرہ بھی ہوگا، اور نہایت ہی افسوسناک واقعہ جو ہم نے عید کے دنوں میں سنا اور دیکھا، اور ایسا واقعہ جو کہ دل دہلا دینے والا واقعہ تھا، وہ تھا نور مقدم کا واقعہ۔ ہم پچھلے کئی دنوں سے کبھی جسٹس فار سائمہ، کبھی جسٹس فار اینی، کبھی جسٹس فار نور مقدم، اور پرسوں تو ہم نے دیکھا کہ جسٹس فار اندلیب بھی چلا۔ اب ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ ہم کب تک صرف نام ریپلیس کر کے بار بار جسٹس جسٹس کے نعرے لگاتے رہیں گے، کب تک ملے گا جسٹس، کب تک ہماری سوسائٹی کا مائنڈ سے چینج ہوگا؟ کیونکہ ابھی جو نور مقدم کا جو اشفاق واقعہ سامنے آیا ہے، ایک تو یہ کیپٹل میں واقعہ پیش آیا ہے، وفاقی دارالحکومت میں، جس ایک پوش ایریے میں واقعہ پیش آیا ہے، جو اس میں شخص جس نے یہ بہت ہی بڑا ظلم کیا ہے، وہ ایک پڑھا لکھا شخص ہے جس کو کہتے تھے جی کہ وہ لوگوں کو تھیراپی دیتا تھا، لوگوں کی کاؤنسلنگ کرتا تھا۔ بعد میں تو مکر گئے تھے، انہوں نے نام بھی ہٹا دیا وہاں سے، جو طریقہ واردات تھا، جس طریقے سے مارا، جس طریقے سے قتل کیا، جس طریقے سے سر تن سے جدا کیا گیا، یہ بہت خوفناک واقعہ ہے، اور یہ بہت خوفناک واقعہ ہے۔ لیکن اس واقعے پہ ابھی ظاہر ہے کہ یہ اسلام آباد پولیس کے لیے ایک اور ٹیسٹ کیس بھی سامنے آیا ہے۔ ہم اکثر بات کرتے رہتے ہیں کہ جناب ٹیسٹ کیس ہے تو ایک کے بعد ایک ٹیسٹ کیس، اور وہ بھی وفاقی دارالحکومت پہ سامنے آنا، اور خاص طور پر جب یہ واقعہ پیش آیا تو اس وقت جو ملازمین ہیں ان کا ریئیکٹ نہ کرنا، والدین کا ریئیکشن صحیح نہ ہونا، پولیس کا موقع پر نہ پہنچنا،
تو یہ بہت سی چیزوں کی عکاسی کرتا Being ہے. a woman, I feel very insecure. جب ہم نے دیکھا کہ موٹر وے کا انسیڈنٹ ہوا تھا اس کے بعد سے خوف میں پچھلے دنوں عثمان مرزا کا جو کیس آیا وہ بھی اسلام آباد سے somehow unfortunately آیا. اس شخص کی تصویر دیکھتی تھی میں, ہم اپنے شو میں بھی دیکھتی تھی تو میں خوف میں مبتلا ہو جاتی تھی, اور اس کے بعد اب یہ شخص کا کیس, اب بہت خوف آتا ہے, سمجھ میں نہیں آتا. تو جاننے والا تھا تو انجان لوگ آپ کے ساتھ کیا کریں گے, اس حوالے سے بات کریں گے. We have to discuss Olympics as well. لیکن پہلے ٹاپ سٹوریز. کورونا کیسز بڑھنے پر سندھ حکومت نے پھر پابندیاں لگا دی. نفاذ آج سے ہوگا. شاپنگ مالز اور مارکیٹیں صبح 6 سے شام 6 بجے تک کھلیں گی. جمعے اور اتوار کاروبار بند رہے گا. جی اور سب سے پہلے تو آپ کو اہم ترین خبر دیتے چلیں کہ گجرانوالہ سے عطا تارڑ سمیت 4 لیگی کارکنان کی درخواست سے ضمانت منظور ہو گئی ہے. علاقہ میجسٹریٹ آصف خان نے ملزمان کی ضمانت منظور کی ہے. مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے غلام فرید ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, لیکن ابھی آپ کو بتاتے چلیں کہ عطا تارڑ سمیت 4 لیگی کارکنان کی درخواست سے ضمانت منظور ہو گئی ہے اور علاقہ میجسٹریٹ آصف خان نے ملزمان کی ضمانت منظور کی ہے. جی بالکل, اور یہ آپ کو بتائیں کہ عطا تارڑ سمیت 4 افراد کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے اور علاقہ میجسٹریٹ کی جانب سے یہ واقعہ ہم نے دیکھا کہ ان کی جانب سے یہ ضمانت منظور کی گئی ہے. 4 دیگر کارکنان بھی 3 دیگر کارکنان بھی بلکہ شامل ہیں عطا تارڑ صاحب کے ساتھ, جن کی ضمانت جو ہے وہ منظور کی گئی. بالکل جی, کل ہم نے دیکھا کہ کل کیا سچویشن رہی پولیس اسٹیشن میں بھی جو صورتحال ہوئی, جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو دھمکیاں دی گئیں اور اس کے بعد پھر ان کی گرفتاری عمل میں آئی تھی. کل کیونکہ آزاد جموں کشمیر کے الیکشن بھی تھے اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مختلف شہروں میں کیا صورتحال تھی. گجرانوالہ میں کوئی صورتحال اچھی نہیں تھی. غلام فرید ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی غلام, یہ بتائے گا کہ عطا تارڑ سمیت 4 لیگی کارکنان کی درخواست سے ضمانت منظور ہو گئی ہے, مزید کیا اپڈیٹس ہیں آپ؟ جی بالکل, مسلم لیگ نون کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل عطا تارڑ کو وزیرآباد محمد آصف کی عدالت میں پیش کیا گیا ہے, جہاں عدالت کی رہنما اور 3 کارکنوں کی ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی ہے. ضمانت جو ہے 30 ہزار کے مچلقوں پر منظور کی گئی ہے. عدالت پیشی کے موقع پر پولیس کی طرف سے سکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے تھے, جبکہ پیشی کے دوران لیگی کارکن بھی عدالت میں موجود رہے. پیشی کے دوران کارکن اور پولیس میں تو تکرار بھی ہوتی رہی. جی ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ غلام فرید, آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا. اور جناب اب بات کر لیتے ہیں اس معاملے پر, پابندیوں کے تذکرے پر. کورونا کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں اور ایک کے بعد ایک ویریئنٹ کی ہم باتیں سن رہے ہیں, اور سندھ حکومت نے ایک بار پھر سے اب پابندیاں لگا دی ہیں اور پابندیوں کا نفاذ آج سے ہونے جا رہا ہے. بالکل جی, اور کورونا ٹاسک فورس کے فیصلوں کے مطابق جو شاپنگ مالز ہیں, جو مارکیٹیں ہیں, یہ صبح 6 سے شام 6 بجے تک کھلی رہیں گی. جمعے اور اتوار کو چھٹی ہوگی اور یہ کاروبار نہیں کھلیں گے. ساتھ میں کریانہ, بیکری اور جو فارمیسیز ہیں, کیونکہ یہ بہت زیادہ ضروری ہیں, یہ کھلی رہیں گی. ریسٹورنٹس میں انڈور اور آؤٹ ڈور سروسز جو ہیں یہ دونوں بند ہوں گی. اس وجہ سے ہم نے دیکھا کہ کل اشفاق میں بہت سارے لوگوں کی سٹوریز بھی دیکھ رہی تھی کہ ایسا لگ رہا تھا جیسے سارا کا سارا جو کراچی ہے وہ کل آؤٹ ڈور ڈائننگ میں مصروف تھا, انڈور ڈائننگ مصروف تھا, لوگ باہر نکلے ہوئے تھے, کھا رہے تھے. ان کو تھا جی کل تو پابندی لگنی ہے, تو جتنا ہم نے کووڈ ٹرانسفر کرنا ہے نا, آج کا ہمارے پاس یہ ہیپی آورز ہمارے چل رہی ہے, ہمارے گولڈن آورز ہیں, تو اٹس بیٹر کہ ہم ابھی لوگوں کو کووڈ دے دیں, کیونکہ بات تو ہم ریسٹورینٹس کا رخ نہیں کر سکیں گے. جی جناب, اور بہرحال اسی حوالے سے اب ہم بات کر لیتے ہیں. اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں آل سٹی تاجر اتحاد شرجیل گوپلانی صاحب. السلام علیکم جی, بہت شکریہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. بتائیے گا سب سے پہلے کہ یہ جو ابھی معاملہ سامنے آیا ہے کہ پھر سے پابندیاں لگ رہی ہیں, اس پہ آپ کیا ریئیکشن کیا ہے کہ 6 بجے تک دکانیں جو کھولنے کا کہا جا رہا ہے, ٹھیک ہے, نہیں ہے, ٹھیک نہیں ہونا چاہیے ایسے؟ دیکھیں 6 بجے کھولنے تک کی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن صبح 6 بجے کھولنے کی جو بات ہے اس کو اگر آپ 6 کی جگہ 8 کر دیں, 12 گھنٹے دے رہے ہیں نا بزنس کرنے کے لیے, تو 12 گھنٹے ایسے دے رہے ہیں جو کام میں ہیں. ابھی آپ نے ایک بات کی کہ کل پورا رش تھا, کیوں رش تھا؟ اسی لیے رش تھا کہ لوگوں کو پتا کل نہیں کھلنا, تو آج کھانا کھا لیں, آج بچوں کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم نکالیں, 8-10 دن 15 دن کا تو کم سے کم ہمیں مینٹلی جو ہے وہ تھوڑا سا ریلیکس رہیں گے. ہمارے پاس لیکن مجھے یہ سمجھ آتی گوپلانی صاحب, جب پتہ ہے کووڈ کی سچویشن اتنی خراب ہے, آج باری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, وہ بتا رہے تھے کہ ان کو بیڈز بڑھانے پڑ گئے, اتنی بری سچویشن ہے, دیگر ہاسپٹل میں یہ سچویشن ہے. سو کیوں مطلب ہم بھی اگر تھوڑا بہت اپنے آپ کو کر لیں کہ ہاں بھی ڈسپلن کرنا ہے کہ نہیں بھائی ابھی کووڈ کا ٹائم ہے, سو کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ لوگ تو کروا سکتے ہیں. 3.5 کروڑ آبادی کا شہر ہے, 3.5 کروڑ آبادی کے لیے اس شہر میں کیا چیز موجود ہے؟ پانی دستیاب نہیں ہے, سیوریج آپ کے پاس نہیں ہے, کچرا آپ کے شہر سے نہیں اٹھتا, مکھیوں کی بہتات ہے, کیا کریں لوگ؟ اچھا گھر جو ہے ڈبے نما گھر. اچھا چلیں اس کو چھوڑ دیں نا, یہ تو سیاسی مسائل ہیں. میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں
آپ ظاہر ہے آل سٹی تاجر اتحاد کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. اب لوگ آتے ہیں آپ کی دکانوں میں شاپنگ کرنے کے لیے, آپ کے عملے بھی ایٹ سٹیک ہوتا ہے اور وہ بھی خطرے میں ہوتے ہیں. اگر کیا آپ لوگوں نے ویکسینیشن کروا لی اپنے تمام عملے؟ دیکھیں ہم ویکسینیشن بالکل کروا رہے ہیں اور بہت سی مارکیٹ کروا چکے ہیں. آپ کے پاس گورنمنٹ کے پاس ایک ڈوز لگنے کے بعد سیکنڈ ڈوز کا جو گورنمنٹ آج ٹائم دے رہی ہے وہ 2 مہینے بعد کا ہے, اور سیکنڈ ڈوز کے لیے بھی جو لوگ جا رہے ہیں تو ان کو سیکنڈ ڈوز نہیں لگائی جا رہی. آج سے ویکسینیشن آج سے تو شروع نہیں, ویکسینیشن تو کب سے شروع ہوئی ہے؟ جب سے شروع ہے, جب سے چل رہی ہے. آج کی میں بات بتاؤں گی, آج ہمارے پاس جو گاڑی آ رہی ہے, ہمیں جو آپ کا اسسٹنٹ کمشنر گارڈن نے ایک گاڑی پرووائڈ کی ہے مارکیٹس کے لیے. آج ہم گارڈن کی مارکیٹس میں بھیج رہے ہیں, کل ہم اس کو بھیج رہے ہیں میڈیسن مارکیٹ میرٹ روڈ پہ. اسی طرح ہم نے پورے ایک ہفتے کا شیڈیول اسسٹنٹ کمشنر گارڈن نے ہم سے رابطہ کیا ہے, ہم نے پورا شیڈیول ان کو دے دیا. اسی طریقے سے ہم چاہتے ہی ہیں کہ تمام اسسٹنٹ کمشنر ایکٹیو ہوں اور ہماری یونینس کے ساتھ بیٹھ کے ہر مارکیٹ میں ہم گاڑیاں بھیجیں گے, ہر مارکیٹ میں اپنی ٹیم بھیجیں. اگر گاڑیاں پرووائڈ نہیں کر سکتے کوئی ایشو نہیں ہے. ہم نے ان کو یہ بولا ہے کہ آپ ہمارے ایسوسیشن کا آفس یوز کریں, آپ اسٹاف بھیجیں, پک اینڈ ڈراپ سروس ہم دیں گے. اچھا, ویری گڈ. ٹھیک ہے, اور ہم نے دی ہے. اچھا ویسے بتائیں کتنے فیصد لوگوں کی, اگر ہم تاجر برادری کی بات کریں, کتنی پرسنٹیج کی ویکسینیشن ہو چکی ہے؟ دیکھیں جو شاپ آنرز ہیں ان کی 70% پلس کی آپ کی ویکسینیشن ہو گئی. شاپ آنرز کی میں بات کر رہا ہوں. اسٹاف کی جو آپ بات کر رہے ہیں تو 40% کے قریب اسٹاف کی ویکسینیشن ہو چکی ہے. اس کے ساتھ جو لیبرز اور جو گاڑیاں یا لوڈرز ان لوڈرز جو مارکیٹس کے اندر ہیں ان کی بھی 10% کے قریب لوگوں کی ویکسینیشن پھر بھی مارکیٹ. اچھا, یہ بھی بڑا مشکل کام ہے. اچھا لیکن ایک چیز مجھے سمجھائیے گا, ظاہر ہے آپ اس بارے میں بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں. آپ کو میں نے دیکھا کہ آپ ماسک بھی لے کے ہیں اور آبویسلی آپ ایس او پیز کو فالو بھی کرتے ہوں گے. کیا یہ ریئلائزیشن یا یہ احساس ہے ابھی ہمارے درمیان کہ واقعتاً یہ کوئی سنگین مسئلہ ہے یا لوگ اس کو اتنا سیریس نہیں لے رہے؟ میں آپ کی تاجر برادری کی بات کروں, آپ کے ساتھ جو لوگ اٹھتے ہیں. تاجر برادری اس کو سیریس لے رہی ہے. آپ دیکھیں جس وقت فرسٹ لاک ڈاؤن کراچی میں سب سے پہلے لگا 2 ویکس کا, کوئی ریزسٹنس نہیں آئی, تاجر برادری نے ٹوٹل بند کر دیا. پرابلم کہاں ہے؟ پرابلم یہاں آئی کہ جب گورنمنٹ نے سپورٹ کہیں نہیں دیا. دیکھیں پوری دنیا نے سپورٹ فنڈ رکھا ہے. پاکستان میں جو سپورٹ فنڈ جو رکھا گیا وہ ہماری نظر میں اور جو ہماری اطلاعات ہیں جس میں ایک بہت بڑا ایک ادارے کا سربراہ جو ہے بہت بڑا فنڈ لے کے غائب ہو گیا ہے, تو وہ کرپشن کی نظر ہوا ہے. ٹھیک ہے, پاکستان میں یہ پرابلم. فنڈ کے زمرے میں ملا تھا, فنڈ ملا تھا اس کے لیے آپ کی ویکسینیشن سے پہلے جو بھی آپ کے جو تھے وینٹیلیٹرز, ماسک, سینیٹائزرز, اس کے لیے دنیا باہر سے فنڈ آیا ہے. اور ایک آپ کا جو ادارے کا سربراہ ہے, سربراہی اربوں روپے کی کرپشن ہے وہ. چلے سر وہ تو اچھا مجھے اب یہ بتائیں کہ اب آپ لوگ کیا, آپ کیونکہ آپ لوگوں کی بھی ٹاسک فورس آپ لوگوں نے بنائی ہے, اب آپ لوگوں کے کیا مطالبات ہیں, آپ کس طریقے سے امپلیمنٹ کروائیں گے؟ کیونکہ دیکھیں یہ آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں, ایس او پیز پہ عمل درآمد نہیں ہوئے, ہم مارکیٹوں کا رخ اگر آپ کریں, میں تو ڈر کے مارے مارکیٹ نہیں کی جائیں گے تو کووڈ لے کے گھر آ جائیں گے, کوئی بات نہیں, ہاتھوں میں مہندی نہیں لگی, کوئی بات نہیں, جان ذرا پیاری ہے, لوگوں نے ماسک نہیں لگائے ہوئے تھے, اس پہ آپ لوگ کیوں نہیں امپلیمنٹ کروا پا رہے؟ دیکھیں ہم بات کرتے ہیں ایون کہ ہماری دکانوں کے کاؤنٹرز کے اوپر ماسک پر ہیں, جو ہماری دکان میں منہ پہ کیوں نہیں لگتے ماسک؟ یہاں تک ہوتے ہیں نا, دیکھیں لگتے وہاں تک ہیں جہاں تک لوگ برداشت کر سکتے ہیں. آپ ہر جگہ ایئر کنڈیشن نہیں لگے ہوئے, آپ گرمی کا لیول دیکھ لیں, آپ ہیومیڈیٹی دیکھ لیں, آکسیجن کا آپ لیول دیکھ لیں. میں کسی کو سپورٹ نہیں کر رہا ہوں, لیکن ایک فیکٹ بات یہ ہے, آپ پولیس اسٹیشن چلی گئے, لاک اپ میں کتنے لوگوں کو ماسک لگا کے بٹھائے جا رہے ہیں. آپ ریلوے کی ٹرینیں دیکھ اللہ نہ کرے لیں, پولیس اسٹیشن جانا پڑے, بٹ دی تھنگ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, جہاں لوگ جاتے ہیں, جہاں عورتیں جا رہی ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے شیخ اور لے کے مارکیٹوں میں جا رہے ہیں, وہاں پہ ماسک نہیں لگا ہوا, جو کہ بہت خوفناک بات ہے. اچھا بتائیں کیا سوچا اب آگے کیا کرنا ہے جی؟ ٹائم فکس ہو گیا 6 to 6 آپ نے مارکیٹ کھولنی ہے. نہیں دیکھیں ہم اس کو ہم نہیں مان رہے, آپ نہیں مان رہے؟ ہم بالکل نہیں مان رہے. پہلے بھی 11 بجے کھل رہی تھی پہلے بھی. کراچی کا سینیری ایسا ہے, یہ مجبوری ہے, ہر جگہ کا ایک سینیری ہوتا ہے. لاہور میں جلدی کھل جاتی ہے مارکیٹ, یہی کاروبار کراچی سے لاہور میں بھی ہوتا ہے. جن کے یورپ سے کاروبار ہے, لوگ رات کو کاروبار کر رہے ہوتے ہیں. صرف آپ مارکیٹیں کھلنا نہیں دیکھیں, صرف مالس وغیرہ کہیں بھی دنیا میں ادھر شاپنگ ایوننگ میں ہی ہوتی ہے, پوری دنیا میں ایوننگ. سر بند ہو جاتے ہیں مال, سر 8 بجے لوگ ریسٹورینٹس بند کر دیتے ہیں, کیا باتیں کریں؟ نہیں لیکن 5 بجے تمام تر ایکٹیویٹیز بند ہو جاتی ہیں. وہی بات ہے کہ جب ایگزیکٹلی, اور جب فالو کیا جائے, ہم 8 بجے تک مینٹلی پریپیئر ہیں کہ ہم 8 بجے تک کا ٹائم دے دیں, ہم بند کریں گے. لیکن سب سے جو بڑا مسئلہ ہے پچھلے 17 ماہ سے شادی ہالس اور ریسٹورینٹس ڈائن ان کا, اچھا وہ کوپریشن کرنے کو تیار ہیں. آپ ان کو, آپ کسی کو وداؤٹ سرٹیفکیٹ الاؤ نہیں کریں, اور ان کو آپ چیک کرتے رہیں نا. ہمارے پاس اتنی بڑی گورنمنٹ مشینری ہے
वो सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट करने की जगह इन चीज़ों को चेक करें। चेक एंड बैलेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट, स्काउट लगा ना दें, सिर्फ awareness गवर्नमेंट की दें। जानिब से बल्कि आई बिलीव आप लोगों की तंजीम की जानिब से भी ख्याल रखना चाहिए कि जो आप लोगों की मार्केट्स खुल रही वहाँ पे कितने परसेंट लोग वैक्सीनेटेड, देयर हैज टू बी अ सर्टिफिकेट, अपने और वैक्सीनेशन सख्ती कार्ड रखें की ना, कॉपी जो है वो बाहर मतलब जरूर जाहिर है लगाएं कि बिल्कुल हम इसको कर रहे हैं। और तभी लोग उन दुकानों में जाए वरना ना जाए। बहुत शुक्रिया जी गोबलानी साहब, बहुत शुक्रिया कि आप हमारे Thank शो you में so आए। ये सारी चीज़ें जिनका ख्याल रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जनाब चीज़ें बहुत चेंज हो गई हैं और जान बचानी और है। बहुत से मसले मसाइल हैं जी। मतलब आप जाएं मार्केट में, कोरोना से आपको बचना होगा, फिर खुद को बचाना होगा, दूसरों को महफूज रखना होगा। और मास्क का मसला, ये सही कह रहे, कुछ चीज़ें होती हैं प्रैक्टिकल, कुछ इम्प्रैक्टिकल भी होती हैं और गवर्नमेंट को भी इस पे सोचना चाहिए। बिल्कुल जी। अच्छा, ज़रा कोविड के हवाले से हमने देखा है कि बहुत सारी चीज़ें जब दुनिया में चीज़ें मुख्तलिफ हुई हैं, ऑनलाइन एजुकेशन आई है, वर्क फ्रॉम होम जो है उसका ट्रेंड घर से स्पेसिफिकली जो है वो ज़्यादा शुरू हुआ। हमने वेस्ट में तो हम देखते हैं लोग वर्क फ्रॉम होम करते डेडिकेशन का एक हैं। लेवल होता है, जी। आपको जरा वो दिखाते हैं, आप जरा देखें कि कोई एक नेक्स्ट लेवल का वर्क फ्रॉम होम हो रहा है, मतलब इतनी मोहब्बत काम से। बिल्कुल। अच्छा, ये वर्क फ्रॉम होम, ये वर्क फ्रॉम वेडिंग में देखा जी। हाँ जी। दूल्हा साहब बैठे हुए मंडप पे बैठे हुए हैं, अब जी मुहूर्त भी बीता जा रहा है, लेकिन अब वो बेचारे क्या करें, वो अपने काम में, उनकी कोई डेडलाइन है, उनको मीट करनी है। ये बड़े मजे की सिचुएशन थी, वहाँ पे लोग मौजूद थे, सामने पंडित साहब बैठे हुए हैं, दुल्हन बैठी हुई है, सब इंतजार करें भी कि कब दूल्हा साहब का ये जो काम है ये वाइंड अप हो, ताकि उसके बाद तमाम तर जिनकी रस्मात हैं वो पूरी हो और सके। दुल्हन ये के लिए डेडिकेशन है, by the नहीं, way, डेडिकेशन के साथ साथ ये एक खतरे की घंटी भी है दुल्हन के लिए कि आगे उनको क्या मनाजिर घर में भी देखने को मिल सकते हैं। ये कहेंगे मैं तो अपने शादी के दिन नहीं कर पासा, टाइम नहीं दे सका था, तो आप बाकी दिनों में क्या दूंगा। दुल्हन कहेगी मेरे तो शादी के दिन ये हाल था कि आप तो लैपटॉप लेके बैठे हुए थे अपना। चलें, लेकिन आई बिलीव यहाँ पे डेडिकेशन की बात हो सकती है। मैं इसको कोविड के एज सच तो नहीं बोलूंगी, बट यस, ये आप डेडिकेशन का लेवल चेक कर सकते हैं कि वर्क इज सो इम्पोर्टेंट कि शादी के मंडप में भी आप इसको अपने लैपटॉप को लेकर आए हैं। खैर, मूविंग फॉरवर्ड आगे बढ़ते हैं और टोक्यो ओलंपिक्स के हवाले से काफ़ी ज़्यादा बातचीत हो रही है। हम देख रहे हैं कि जी सनसनीखेज जो मुकाबले हैं वो भी इस हवाले से जारी हैं और पाकिस्तानी वेट लिफ्टर तलहा तालिब ने बड़ी शानदार कारकर्दगी दिखाई। गो के वो गोल्ड मेडल तो हासिल ना कर सके, सिर्फ और सिर्फ 2 kg वेट की वजह से वो रह गए, लेकिन जनाब उनकी जो हिम्मत है और जिस तरीके से उन्होंने पार्टिसिपेट किया, लोग उनको बहुत ज़्यादा दाद दे रहे हैं, क्योंकि इशफाक अपने मदद आपके तहत ही अपने लिए चीज़ें की जा रही। मोस्टली हमने देखा है जितने भी हमारे लोग, इंक्लूडिंग माहूर, कि अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में लोगों ने काम किया यहाँ। हाँ जी, बट दे कुड हैव डन बेटर। लेकिन अगर हम तलहा की बात करें तो ही इज डन वेल। और 67 किलोग्राम कैटेगरी में, और आपको याद होगा कि हमने अपने नुमाइंदे शहजाद से भी बात की थी, वही कह रहे थे कि लाजमी तौर पर कुछ ना कुछ मेडल ले आएंगे, लेकिन 2 किलोग्राम का फर्क जेवलिन थ्रो वो अभी भी उनसे है कि वो लेकर आएंगे। रिपोर्ट तैयार किया जी, आपके साथ शेयर करते हैं जनाब। इंशाल्लाह आगे मेडल हासिल करेंगे और थोड़ा सा फोकस की ज़रूरत है। पाकिस्तान में इस चीज़ पे काफ़ी बातें की जाती हैं कि सिवाय क्रिकेट के किसी और चीज़ पर फोकस नहीं किया जाता, और बाकी खेलों पर भी मेन क्रिकेट पे। जी जी बिल्कुल, और बाकी खेलों पर भी फोकस करने की ज़रूरत है। और ख़वातीन भी आहिस्ता आहिस्ता उनके हुकूक की बात की जा रही है। अभी वो मैटरनिटी के हवाले से जो एक अहम फैसला हुआ, इसी तरीके से और भी फैसले होने चाहिए। फिर दीगर स्पोर्ट्स को भी, बॉक्सिंग को फ़रोग मिलना चाहिए, MMA को फ़रोग मिलना चाहिए, ताकि लोग आगे बढ़ें। टैलेंट बहुत है, लेकिन अगर उसको पॉलिश ना किया जाए तो फिर क्या फ़ायदा, कोई फ़ायदा नहीं होगा जनाब। अच्छा, ज़रा चित्राल की बात कर लेते हैं। चित्राल दुनिया भर में बहुत ज़्यादा मशहूर है बिकॉज ऑफ द ब्यूटी, हेरिटेज, उनके कल्चर की वजह से। लेकिन पहली बार जो चित्राल का फैशन है वो अब मुल्क में नहीं बल्कि दुनिया भर में आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा फेमस भी होता जा रहा है। और गोजल के इलाके से ताल्लुक़ रखने वाली 25 ख़वातीन को फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स करवाया जा रहा है। कौमी दायरा बरा नेशनल वोकेशनल एंड टेक्निकल ट्रेनिंग और हिलाल अहमर के इश्तराक से उनको कोर्स करवाए जा रहे हैं। सिलाई, कढ़ाई, ड्रेस मेकिंग, जो ड्राफ्टिंग के कोर्स हैं, ये मुकम्मल होने के बाद उनको इस हवाले से सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी अब देखें उन्होंने कोई डिज़ाइनिंग का कोर्स नहीं किया हुआ। वो बचपन से जो वहाँ का ट्रेंड देखती आ रही हैं वैसी चीज़ें बना रही हैं, बुन रही हैं, ज्वेलरी बना रही हैं। लेकिन अब मजीद उनको स्किल दे देंगे तो आप सोचें वो क्या कमाल कर देंगे। बिल्कुल, यही उनकी इनफरादियत है। और इसी हवाले से अब हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान हिलाल खैबर पख्तूनख्वा की डिप्टी सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन हुमैरा इकबाल हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला हुमैरा। ये ज़रा बताइएगा कि कितना टैलेंट है इन ख़वातीन में। ज़ाहिर है कि आपका क्लोजली इनके साथ काम करने का इत्तेफाक हुआ होगा, कैसे इनको चुना गया और अब तक का रिस्पॉन्स कैसा सामने आया है उनका?
جی سب لوگ جانتے ہیں کہ چترال ایک دور دراز علاقہ ہے لیکن بہت خوبصورت اور یہاں کے جو لوگ ہیں وہ بہت ہنرمند ہیں. خاص طور پہ اگر خواتین کا ذکر کریں تو وہ بہت زیادہ ہنرمند ہیں. کرائٹیریا کی جو آپ نے بات کی ہے اس کا ایک باقاعدہ کرائٹیریا ہوتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو اس پروگرام کی ایک خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ ان میں جتنی بھی جو خواتین یا بچیاں آتی ہیں ان کے لیے جو کرائٹیریا وہ یہ ہے کہ ہم لوگ اس کو باقاعدہ ایڈورٹائز کرتے ہیں لوکل نیوز پیپر میں بھی, اور جو براؤشر یا پامفلیٹس جو ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ جگہوں پہ ڈسٹریبیوٹ کیے جاتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ خواتین تک جو ہے یہ انفارمیشن پہنچ سکے, ایڈورٹائزمنٹ پہنچ سکے. تو اس میں جو ہے آپ نے جیسے ذکر کیا یہ جو پروگرام ہے یہ پاکستان پرائم منسٹر ہنرمند پروگرام کے جو ہے انڈر آتا ہے. نیشنل ویکیشنل ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن نے اس کی فنڈنگ کی. پاکستان ریڈ کرسنٹ کو یہ پروجیکٹ ملا اور اس میں 25 جو بچیاں ہیں وہ اس وقت ٹریننگ لے رہی ہیں چترال میں. اور جو کرائٹیریا کا آپ نے ذکر کیا ہے اس کے لیے اپلیکیشنز ہمیں ریسیو ہوتی ہیں اور باقاعدہ پاکستان ہلال احمر اور نیشنل ویکیشنل ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن کی جو ٹیمز ہوتی ہیں وہ اس پروسیس کو دیکھتی ہیں, اسکروٹنائز کرتی ہیں, اسکریننگ کرتی ہیں اس کی, اور ان بچیوں کے باقاعدہ انٹرویوز لیے جاتے ہیں. جو خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ اس میں جو بیوہ ہیں جو خواتین یا یتیم بچیاں ہیں یا جو ہے وہ معذور ہیں ان کو پریفرنس دی جاتی ہے. تو اس طریقے سے ان کا, اور ایک جو ان کے کرائٹیریا ہے وہ یہ کہ میٹرک ہونا ان کے لیے ضروری ہے اور اس بیسس کے اوپر ان کی سلیکشن. اچھا مجھے بتائیے کیونکہ آپ ان کو ایک طرح سے فیشن ڈیزائننگ کا کورس کرا رہی ہیں تو کیا آپ لوگوں کی اس میں یہاں پہ یہ بھی کاوش ہوگی کہ پاکستان بھر سے جو بڑے بڑے فیشن ڈیزائنرز ہیں ان کو بھی یہاں پر لے کر آئیں تاکہ وہ بھی ان لڑکیوں سے بات کریں, ان کا کانفیڈنس لیول اور بوسٹ اپ کریں اور ان کو اور اچھے مشورے بھی دے سکیں؟ ہاں جی بالکل, اگر اس طرح سے ممکن ہو جائے تو یہ کیا ہی بات ہوگی. اس وقت جو ہم لوگ کورسز کر رہے ہیں جیسے آپ نے پہلے بھی ذکر کیا تھا اس کا باقاعدہ ایک کریکولم ہے, کورس کریکولم ہے جو کہ نیشنل ویکیشنل ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن کی طرف سے ہوتا ہے. پہلا جو ہم یہ کورس کرا رہے ہیں چترال میں یہ فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے اور 3 months کا ہے. اس کے اندر ہم ان کو ڈرافٹنگ سے سٹارٹ کرواتے ہیں, پھر کٹنگ اور پھر اسٹیچنگ, اس کے ساتھ جو فیشن ڈیزائننگ کا ہے اس میں جو ٹرینڈز ہیں آج کل. ظاہر ہے کہ ان جو بھی فیشن ڈیزائنرز ہیں آف کورس آج کل انٹرنیٹ ہر جگہ پہ اویلیبل ہے. ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان کو جو نئے ٹرینڈز ہیں وہ اور جو ان کی روایتی جو چیزیں ہیں ان کا ایک جو خوبصورت آپ کہہ لیں امتزاج کر کے جو سامنے ہم اس کی کوشش کریں کہ اس کو سامنے لایا جائے. صحیح. اچھا آپ کو پلان ہے یہ جو 25 خواتین ابھی آپ لوگوں نے سلیکٹ کیا, آپ کرائٹیریا بھی اس کا بتا لیجیے کیا کرائٹیریا ہے, یہ مزید بڑھائیں کیونکہ آف کورس اور بہت ساری خواتین کو یہاں پہ ایڈ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ کیونکہ یہ وہاں پہ اور بہت ویمن امپاورمنٹ کے زمرے میں بھی آ جاتا ہے. تو ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ ویمن امپاورمنٹ کے زمرے میں آ جاتا ہے اور ہماری پوری طرح سے کوشش ہے. اور جو ابھی ہم لوگوں نے یہ پروگرام چلا رہے ہیں بلکہ یہ سکسیزفلی چل رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی اس کے بعد بھی ہمارے پاس ابھی بھی بہت ساری اپلیکیشنز ہیں ہمیں مل رہی ہیں, ریسیو ہو رہی ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ان بچیوں کا جو رجحان ہے اس چیز کی طرف وہ کتنا زیادہ ہے. اچھا ایک اور چیز بھی ہے کہ ان علاقوں میں ایک اور معاملہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ کسی چیز کے لیے کسی کو راغب کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو کہ ایک نئی چیز ہو تو اس کے اندر تربیت کے ساتھ ساتھ فائنینشیل انسینٹیوز بھی دینے پڑتے ہیں آپ کو. تو اس کے لیے کچھ آپ لوگ کچھ کر رہے ہیں, کچھ وظیفے وغیرہ مقرر کیے گئے ہیں تاکہ جو ان کی فیملیز ہیں ان کے اندر بھی ایکسیپٹنس آئے اس حوالے سے؟ ہاں اس کے اندر یہ ہے کہ یہ کورس بالکل فری آف کاسٹ ہے اور اس میں ان کو پک اینڈ ڈراپ بھی ملتی ہے اور جو میٹیریل استعمال ہوتا ہے ڈیورنگ دس کورس وہ تمام جو ہوتا ہے وہ فری ہوتا ہے. ٹھیک ہے صحیح, ٹھیک ہے. بہت شکریہ جی. حمیرہ اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. بڑا زبردست انیشیٹو ہے. چترال کے لوگ, چترال کا فیشن دنیا بھر میں مقبول ہو رہا ہے اور اچھی بات یہ ہے کہ وہاں پہ خواتین کو اب ووکیشنل ٹریننگ کے تھرو مزید ہنر دینے کا بھی فیصلہ کیا گیا اور 25 خواتین آلریڈی انرول ہو چکی اس پروگرام میں. ایک اور پلیئر بھی میدان میں آ گیا جی پاکستان کے, یہ بڑی اچھی بات ہے. ہاں کہیں تو بارش ہوئی ہے بڑی اور کہیں پہ گرج چمک کے ساتھ بارش ہو رہی ہے. اسلام آباد میں بھی کلاؤڈی موسم ہے, کراچی میں اوپر ہم بادل تو دیکھ رہے ہیں. آپ یہاں بیٹھ کے نہ بتائیں نا موسم, ہمارے ساتھ موجود ہیں الماس احمد خان صاحب اور وہ بڑے منتظر ہیں اور پیچھے دیکھیں نا آئی لو لاہور چناؤ کر کے انہوں نے جناب پورا اس کے بعد کھڑے ہوئے ہیں.
تو بتائیں جناب کیسا ہے سہانا موسم آج؟ بالکل جی بہت اچھا ہے. سب سے پہلے تو میں جو ابھی آپ فیشن کی بات کر رہے تھے تو میں اکثر دوستوں کو کہتا ہوں کہ اشفاق اسحاق ستی سے فیشن سیکھ لو. نہ کریں یہ بات تو کنفرم ہے. سچی جزاک اللہ جزاک اللہ. محبت ہے ٹھیک ہے. یہ دوسری بات جو آپ یورپ اور امریکہ اور دوسرے ملکوں کی بات کر رہے ہیں وہاں پہ کلائمیٹ چینج ہے, لیکن پاکستان کی یہ خوبصورتی ہے کہ یہاں پہ جو مونسون بارشیں ہیں وہ مونسون بارشوں کا وقت یہی ہے. جولائی کے اینڈ میں ہوتی ہیں اکثر و بیشتر اوقات, اور جولائی کا اینڈ ہی چل رہا ہے. یہ پاکستان میں اللہ کا شکر ہے کہ کلائمیٹ چینج کے اثرات اتنے بہت زیادہ نہیں ہیں, لیکن بارش ہو رہی ہے. بارش آپ نے بتایا کہ بہت اچھا موسم تھا. آج صبح سے ہی لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش ہو رہی ہے, اور محکمہ موسمیات سے جب یہاں آنے سے پہلے ہم نے ان سے رابطہ کیا تو ان کا یہی کہنا تھا کہ آج شام تک یا اگلے 24 گھنٹوں تک ایسا ہی موسم رہے گا. یعنی کہ جو خوبصورت سرمئی گہرے سرمئی بادل اس وقت آسمان پر چھائے ہوئے ہیں, لیکن ہوا بند ہے. جیسے آپ نے مدیہ بولا کہ ہیومڈ موسم تھا کل, اور جب ہوا رک جاتی ہے تو بالکل کپڑوں پر پسینہ آ جاتا ہے, لیکن جیسے ہی ہوا چلتی ہے الماس صاحب لاہوریوں کو پتہ چلتا ہے جب ہوا چلنا بند ہو جاتی تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ گھنٹوں کے بعد ایک دم سے بادل آ جائیں گے اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی. اے مینوں گل دسو اے جڑی بارش ہونی ہے سارے اج دے دن ہی بارش ہونی ہے یا پھر کل بھی گرج چمک دے نال بارش ہو سکتی ہے؟ می پینا ہی پینا ہے. می پینا ہی پینا ہے. مدیہ آپ لاہور سے جا کر آپ پنجابی بھول گئی ہیں, اردو ایکسنٹ آ گیا کراچی والوں کا. ٹھیک ہے نا, اردو ایکسنٹ آ گیا. پنجابی تو پنجابی ہے, پھر مزے کی ہے. جب تک پنجابی نہ بولیں تو اس کا مزہ نہیں آتا ہے نا, ایسا ہی ہے. تو یہ بتائیں کہ موسم انجوائے کرنے کے لیے آپ نے فریم تو اپنا بڑا کلوز بنایا ہوا, آپ تنے تنہا ہی ہیں یا کوئی آس پاس موجود ہے؟ نہیں, آئی پہ میں نے خاتون بیٹھی دیکھی تھی. اب بالکل ایسے ہی. ابھی صبح کو وقت ہے تو لوگ ٹریک پر موجود ہوتے ہیں. ٹریک پر اس وقت یقیناً بھاگ دوڑ کر رہے ہیں اور کوئی واک کر رہے ہیں. دوپہر کے بعد موسم واقعی خوبصورت ہے. ابھی کچھ دیر پہلے یہاں پہ بوندا باندی بھی ہو رہی تھی. جیسے ہی لاہوری, ظاہر ہے دفتر کا ٹائم ہے, سارے جب لنچ آور ہوتا ہے ان کا دفتر والوں کا, یہ سڑک ایسی ہے کہ بے انتہا دفاتر ہیں یہاں پہ, تو وہ یہاں پہ آ کے اپنا لنچ کرتے ہیں. یہ مدیہ کو بھی پتہ ہے, ساتھ والے کالج میں یہاں سے پڑھ کے گئی. جی بالکل. یہاں پہ لوگ ضرورت جی, لیکن کبھی آنے کا اتفاق میں بڑا ڈر لگتا تھا. بہت ریس کورس پارک میں موجود ہے جی الماس خان ہمارے نمائندے. کیا خوبصورت یہ پارک ہے, لاہور کا ون آف پارک, مال ٹاؤن پارک بھی ہے, علامہ اقبال وہاں پہ پارک بھی, باغوں کا شہر ہے لاہور. کیا بات ہے, ایک سال تو مجھے بھی رہنے کا تھا. ہاں, چھوٹے سے چھوٹا بھی پارک ہونا بڑا پیارا ہوتا ہے. جب موسم اچھا ہو بارش ہو جائے تو کیا ہی بات ہوتی ہے. پھر کہتے ہیں نا بلے بھی بلے تھے شاوا بھی شاوا. چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد ملتے ہیں. بہت بول لیا, بڑے ایکسائٹیڈ ہو گئے تھے لاہور کی وجہ سے. بریک کے بعد کو پنجابی سکھاتے ہیں ابھی. جناب, تو اب ہم ذرا سا بات کر لیتے ہیں آزاد جموں کشمیر الیکشن کے حوالے سے, کیونکہ نتائج کی آمد اب بھی جاری ہے اور سرکاری نتائج ابھی نہیں آئے. لیکن وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری یہ کہتے ہیں کہ کشمیر الیکشن میں کامیابی عام آدمی کے وزیر اعظم پر اعتماد کا مظہر ہے. اپوزیشن اپنی قیادت اور سیاست دونوں پر نظر ثانی کرے. بالکل جی, زرداری اور نواز شریف کو لوگ قبول کرنے پر تیار نہیں. متبادل قیادت کا وقت ہے, محب سے ملاقاتیں کرنے والوں کا مستقبل نہیں. یہ کہنا تھا وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری کا, جو کہ کہتے ہیں کہ جی کشمیر الیکشن میں کامیابی عام آدمی کے وزیر اعظم پر اعتماد کا اظہار ہے اور اپوزیشن اپنی قیادت اور سیاست دونوں پر نظر ثانی کرے, کیونکہ زرداری اور نواز شریف کو لوگ قبول کرنے پر تیار نہیں. جی, تو اب ایک اندوہناک واقعہ جس کے حوالے سے ہم نے اپنے انٹرو میں بھی بات کی تھی کہ وہ ایسا واقعہ اور اس واقعے کا ایک ایسی جگہ پیش آنا, یعنی کہ وفاقی دارالحکومت پہ پیش آنا. اور مدیہ اور ہم اکثر بات یہ کرتے ہیں جب بھی ٹی وی پہ کہ جناب ایجوکیشن کی کمی اور بعض اوقات تعلیم کی کمی کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے, اور اکثر واقعات اس چیز کی غمازی کرتے ہیں. لیکن بعض اوقات جہالت کا جو تعلق ہے یا وحشیانہ پن کا جو تعلق ہے اس کا تعلیم سے تعلق نہیں ہوتا, اس کا تعلق آپ کی تربیت سے ہوتا ہے کہ آپ کی تربیت کس طرح سے کی اب ہمیں بیٹوں کی بھی ایسی تربیت کرنی ہے, اس کو بتانا ہے کہ کیسے عزت کرنی ہے. خواتین کی تعلیم کا واقعی سے کوئی تعلق نہیں ہے. نور مقدم کا جو واقعہ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. اس میں پیش رفت ہوئی کہ پرسوں رات جو لڑکا تھا ظاہر حسین خان, میں اس کو انسان بھی نہیں کہنا چاہتی کیونکہ اس کے اعمال بھی انسان والے نہیں تھے, جس طریقے سے اور درندگی سے اس نے نور کو قتل کیا
اور نہ صرف قتل کیا بلکہ اس کا سر کو تن سے جدا کیا. جو پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی اس میں یہ تھا کہ جو ڈیتھ ہوئی ہے وہ دماغ کو خون نہ جانے کی وجہ سے. اس کا مطلب ہے جب اس کا سر جب اس نے سر کو سلاٹر بیہٹ کیا ہوگا تو نور کے جسم میں جان باقی ہوگی, تبھی یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی سامنے آئی ہے. اب اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ پرسوں اس کے والدین کو گرفتار کیا گیا, جو ظاہر کے پیرنٹس سے ذاکر جعفر, جو والدہ عصمت آدم جی ہیں, ان کو گرفتار کیا گیا. ان کے 2 گھریلو ملازمین, کیونکہ جب یہ تمام تر واقعہ ہو رہا تھا گھریلو ملازمین وہاں پہ موجود تھے. جب نور نے وہاں سے بیلکنی سے چھلانگ لگا کے خود کو بچانے کی کوشش کی تو یہی ڈومیسٹک ہیلپ کے لوگ گئے, انہوں نے اس کو بالوں سے کھینچتے ہوئے اندر لے کر آئے اور اس کو پھر دوبارہ سے ظاہر کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا, اور ظاہر اس پہ تشدد کرتا رہا, گولی بھی چلائی, پورے ان کے جو باڈی پہ جو نشانات تھے وہ بھی دیکھا کہ تیز دھار آلے سے ان کو زخم بھی دیے گئے تھے, لیکن اس کے باوجود اس کو سکون نہیں ملا کہ بعد میں اس نے اس کی جان بھی لے لی. اور ساتھ میں جو تھیراپی ورکس جو جناب جو کمپنی چلا رہے تھے اس میں ایز اے تھیراپسٹ رجسٹرڈ کر رہے تھے, آپ اندازہ کیجئے. یہ آپ کو پتا ہے یہ کون سے یہ جو بیسکلی جو انسٹیٹیوٹ تھا, یہاں پہ آپ جا کے جب کام سیکھتے ہیں, کام کرتے ہیں تو اس کے بعد وہ آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیتے ہیں کہ آپ لوگوں کی کاؤنسلنگ کر سکتے ہیں. جی جی. اور پہلے جناب ایز اے بڑا ایک عہدہ بھی دیا گیا تھا, لیکن بعد میں جو ہے وہ جب جیسے ہی واقعہ ہوا فوراً کوئکلی کمپنی کی ویب سائٹ سے نام ہٹا دیا گیا. پھر کمپنی کا جو موقف ہی سامنے آیا کہ وہ تو ٹریننگ کورس کے لیے آئے تھے, ان کو سرٹیفکیٹ انہوں نے کورس بھی کمپلیٹ ہی کیا تھا. تو بہرحال ARY نیوز کے نمائندے ذوالقرنین حیدر شاہ خالد بلکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم ذرا بات کر لیتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ جناب اس کیس پر ابھی تک کیا پیش رفت ہو رہی ہے. تو شاہ خالد ذرا بتائیے گا اس کیس سے متعلق کیا ہوا ہے اب تک اور کیا مزید چیزیں سامنے آئی ہیں. دیکھیے, آج جو مرکزی ملزم ہے ظاہر جعفر, آج ان کو ڈیوٹی مجسٹریٹ سہیب بلال رانجھا کی عدالت میں پیش کریں گے. گزشتہ سماعت 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا تھا اور آج ان کو دوبارہ پیش کیا جائے گا. ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس میں اہم پیش رفت بھی ہوئی ہے. پولیس نے مدعی مقدمہ مقتولہ نور کے والد شوکت مقدم کی تفصیلی بیان بھی ریکارڈ کر لیا ہے. ساتھ میں ان کا یہ کہنا ہے کہ مدعی کے بیان کی روشنی میں ملزم کے والد ذاکر جعفر اور والدہ عصمت آدم جی بھی شامل تفتیش ہیں. گھریلو ملازمین افتخار اور جمیل سمیت متعدد افراد کو شامل تفتیش کر لیا گیا ہے. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس کے علاوہ ان تمام افراد کو بھی شامل تفتیش کیا جا رہا ہے جن کا اس قتل کے ساتھ بطور گواہ یا کسی اور حیثیت میں کوئی تعلق ہو سکتا ہے. ساتھ میں پولیس یہ بھی بتاتے ہیں کہ تمام افراد اور اس قتل سے جڑے تمام بالواسطہ یا بلا واسطہ تمام محرکات کے شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں. اچھا شاہ خالد, یہاں پہ سب سے افسوسناک بات یہ بھی تھی کہ جب یہ تمام تر واقعہ سرفیس پہ آئے بھی ہے تو اس کے بعد سے بجائے کہ باپ کو اتنا وقت ملتا, فیملی کو اتنا وقت ملتا کہ اتنی جوان بیٹی کے ایسے قتل پہ رو سکتے, ان کو تب سے پریشرائز کرنا بھی شروع کر دیا گیا کیونکہ یہ بھی چیزیں سامنے آ رہی تھی کیونکہ انفلوئنشل فیملی آف کورس دونوں. تو یہ بتائے گا کہ کیا اس کیس میں صرف اور صرف مدعی شوکت مقدم صاحب ہی ہے یا پھر اسٹیٹ بھی ہے کہ اگر پریشرائز کیا جاتا ہے وکٹم کی فیملی کو تو اسٹیٹ وہاں پہ آگے ٹیک اپ کر لے گی ایشو؟ دیکھیے, باقاعدہ طور پر اس کیس میں اسٹیٹ پارٹی ہے اور آج ان کو طلب کر لیا ہے. آج جو عدالت نے رپورٹ مانگے ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اب تک جو کچھ ہوا ہے, جو بیانات آپ نے ریکارڈ کیے ہیں, تمام تر آپ عدالت میں پیش کریں. ان کے والدین جو ہے یہ کل عدالت میں پیش ہوں گے, جبکہ جو مرکزی ملزم ہے ظاہر, ان کو آج عدالت میں پیش کیا جائے گا اور اسٹیٹ کی جانب سے بھی وکیل پیش ہوگا. یہ ذرائع بتاتے ہیں کہ اگر ان کو پریشرائز بار بار کیا جا رہا ہے تو اس سے بچنے کے لیے اسٹیٹ کو شامل کیا گیا ہے اور آج اسٹیٹ کے جانب سے بھی وکیل پیش ہوگا. اس وقت تمام تر انتظامات جو ہے یہ مکمل ہے, سیکیورٹی کے خاطر خواہ انتظامات کیے گئے ہیں. اب صرف انتظار ہے کہ ملزم کو کس وقت عدالت میں پیش ہوں گے, جبکہ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جو وکیل صفائی ہے وہ آج مزید وقت لیں گے اور ان کے جسمانی ریمانڈ کا استدعا کریں گے کیونکہ اب تک جو چیزیں ان سے برآمد ہو چکے ہیں وہ عدالت میں پیش کریں گے. ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ گزشتہ سماعت پر بھی سرکاری وکیل ساجد چیمہ عدالت میں پیش ہوئے تھے اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ وکٹم کے کپڑے لیے ہیں, موبائل برآمد کرنا ہے, مقتولہ اور ملزم کا ابھی موبائل برآمد کرنا ہے. ساجد چیمہ نے یہ بھی کہا تھا کہ اس میں زیادہ سے زیادہ ریمانڈ جو ہے یہ درکار ہے اور آج وہ دوبارہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کریں گے. اس وقت عدالت میں انتظار ہے کہ ملزم جو ہے وہ عدالت میں پیش ہوں گے تو نور کے جو وکیل ہے وہ بھی عدالت میں پیش ہوں گے اور سرکاری وکیل بھی عدالت میں پیش ہوں گے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ شاہ خالد, اور امید ہے کہ ہم ہر کچھ دن بعد کوئی نیا کیس آ جاتا ہے. اچھا, اس سے فوکس بھی ڈائیورٹ ہوتا ہے. ایک کیس پہ ہم انصاف مانگ رہے ہوتے ہیں,
बात कर रहे होते हैं कि इंसाफ मिलना चाहिए, उसके बाद फिर दूसरा केस, फिर तीसरा केस, कोई बड़ी तेजी से एक तेज और आसान इंसाफ लोग जो हैं, इतनी ज्यादतियां किस किस पे रोएं, और जैसे पे वही बात है कि हम एक केस से दूसरे केस पे जो हमारी अटेंशन डाइवर्ट होती है तो दूसरा वाला केस थोड़ा सा मान भी पड़ जाता है, तो उसको भी स्पीड अप करने के लिए उस पर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अल्लाह करे जनाब यहाँ पर नूर के पेरेंट्स को इंसाफ ज़रूर मिले, और आगे भी जाके हम इस पर बात करते रहेंगे, लेकिन अभी छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं। जी जनाब, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद एक बड़े अच्छे इनिशिएटिव के वाले से बात करेंगे, और ये जो इनिशिएटिव लिया गया है, ये इनिशिएटिव लिया गया है ख़वातीन की जानिब से, और इसमें किया ये जा रहा है कि इसमें जो सफ़ेद पोश लोग हैं, वो लोग जो कि खुद नहीं मांग सकते, उनके लिए खाना बनाया जाता है, उनके लिए दस्तरखान। और मज़े की बात है इशफाक कि इसमें ये नहीं कि जो आपने मतलब बिरयानी है या पुलाव है तो आप वो सर्व कर दें, मेन्यू पूछा जाता है जनाब, जिन लोगों ने खाना है। हमारे घर पे नहीं होता, रेस्टोरेंट वाली जो बनाए खाओ चुप करके। ऑप्शंस क्या है? अगर कोई पूछे आपसे कि क्या खाना है, ऑप्शंस क्या है, वो कहते हैं येस और नो, खाना है या नहीं खाना। और यहाँ पर आप ये देखिए कि जनाब क्या जबरदस्त सिचुएशन है कि आपसे मेन्यू पूछा जाता है, और जो आप मेन्यू बताते हैं उसके हिसाब से ही जनाब खाना पकाया जाता है, और जो लोग बैठ के वहाँ पर ना खाना जाएं उनके लिए पार्सल का इंतजाम भी किया जाता है। बिल्कुल जी, तो बड़े आराम से पैक करके घर भी लेके जा सकते हैं, क्योंकि ऑफ कोर्स सबके लिए बड़ा मुश्किल होता है। वो लोग जो कि सफ़ेद पोश होते हैं, वो अपनी फैमिलीज को उठा के तो नहीं दस्तरखान पे लेकर आ सकते, तो इसलिए खाना लेके लोग अपने घरों को भी जा सकते हैं। इस हवाले से बात करेंगे जिन्होंने इनिशिएटिव लिया है, फातिमा रुकैया फरीद उस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम फातिमा रुकैया, बहुत शुक्रिया आपका कि आप हमारे शो में आए। कैसे शुरू किया है, शुरुआत कैसी हुई इस इनिशिएटिव की? बस इस तरह से किया कि मैंने ख़ुद भी लंगर का खाना खाया था, और उस वक्त ये फीलिंग थी कि हम खुद सफ़ेद पोश थे और हम इस तरह से वहाँ नहीं जा सकते थे, तो इसलिए मैंने रुकैया फरीद सफ़ेद पोश दस्तरखान का आगाज़ किया। क्योंकि हर किसी की ज़िंदगी में क्राइसिस आते हैं, मेरी ज़िंदगी में भी आए, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं दूसरों के लिए कुछ कर सकूं, तो मैंने ये सफ़ेद पोश दस्तरखान का आगाज़ किया। एक्सपीरियंस जो था वो जाहिर है कि ठीक नहीं रहा होगा, तो आपने कहा कि एक इज्जतदार तरीके से, इज्जतदार तरीके उस से एक्सपीरियंस के हवाले से बताइएगा। ये पहला दस्तरखान है जो ख़वातीन के लिए सजाया गया है, और सफ़ेद पोश लोगों के लिए स्पेशल यहाँ पे पार्सल का इंतज़ाम है। सीनियर सिटीजन्स के लिए हम होम डिलीवरी भी देते हैं, जो लोग हमारे पास रजिस्टर्ड हैं उनको हम घर पे भी फराहम करते हैं। तो और जो अच्छी बात है, जो लोग नहीं आ सकते तो आप उनको घर तक खाना पहुंचा देते हैं। जी, घर तक खाना पहुंचाते हैं, और एक तरह से ये फरमाइशी दस्तरखान भी है, क्योंकि कल का मेन्यू क्या होगा हमारी आवाम डिसाइड। और सबसे ज्यादा क्या डिमांड क्या है? इनका जो जर्नी है इशफाक, वो भी जरा पूछते हैं कि बड़ा आपने बताया कि क्योंकि आप पहले आपने भी लंगर से खाना खाया है, और आपको उस वक्त आइडिया हुआ कि जो सफ़ेद पोश लोग होते हैं उनके लिए कितना मुश्किल होता है सिर्फ बाहर निकल के आके मांगना, हाथ आगे फैलाना बड़ी मुश्किल होती है, और जो खा के चला जाता था वो घर वालों के लिए तो नहीं लेके जा सकता, पूरे घर को तो नहीं लेकर आ सकता। ये कितना टाइम टेकिंग जर्नी था अगर आपके लंगर को देखा जाए, उसके बाद अब जब आप लंगर लोगों को दे रही हैं? तकरीबन 5-6 साल लगे मुझे इस पीरियड को देखते हुए, क्योंकि मेरे पेरेंट्स जो हैं वो बेड रेस्ट हो गए, और अचानक से मेरे पास कम एज में जो है मुझ पे घर की जिम्मेदारी आ गई, तो फिर मैंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया। मैं बेसिकली आर्टिस्ट हूँ, पेंटिंग करती हूँ। अच्छा। तो ये गॉड गिफ्टेड टैलेंट था, फिर उसको मैंने पॉलिश किया, फिर मैंने अपनी कंपनी इस्टेब्लिश की, और फिर इस तरह से जो भी ज़िंदगी में हालात से गुजरी ना मैं, तो वो सब मैंने फेस किया। तो अब मैं ये कहती हूँ कि वो मेरे रिश्तेदार नहीं है, मेरा ब्लड रिलेशन है, लेकिन उनके साथ मेरा दर्द का रिश्ता है, जिन लोगों को हम सर्व करते हैं। अच्छा, आपका और रुकैया का इसमें मतलब क्या किरदार क्या होता है, क्या क्या आपने जिम्मेदारियां जो हैं वो बांटी हुई हैं? रुकैया आप बताइए। मैं सोशल हैंडलिंग करती हूँ, सोशल मीडिया हैंडलिंग करती हूँ, उसके बाद जी मार्केटिंग, फंड से रिलेटेड जितनी भी मार्केटिंग्स होती हैं वो सब मैं हैंडलिंग करती हूँ। बाकी जो होता है वो खामोशी से माली मसाइल। मुझे बताएं तो रिस्पांस कैसा आया है, और बहुत से लोग जो अगर मदद करना चाहते हो तो वो कैसे मदद कर सकते हैं? वो हमारी वेबसाइट्स हैं, सोशल मीडिया पेजेस है, तो वहाँ से भी मदद करते हैं। जहाँ पॉजिटिव रिस्पांस होता है वहीं नेगेटिव रिस्पांस भी काफ़ी आता है, बट मैंने जो देखा है ज़्यादातर पॉजिटिव रिस्पांस। नेगेटिव लोग क्या कहते होंगे? नेगेटिव ये कहते हैं कि लोगों को आप खाना खिला रही हैं, आप रोज़गार फराहम करें। हम रोज़गार कहाँ से फराहम करें? अभी हमारे पास जितने डोनेशन होंगे हम अपनी मदद आपके तहत ये कर रहे हैं, हम कंट्रीब्यूट करते हैं, क्योंकि हमारे सारे वुमेन्स हैं, तो हम जितना कंट्रीब्यूट हो सकता है हम उसके हिसाब से करते हैं। ख़वातीन के लिए तो बड़ा मुश्किल होता है जब ऐसा कोई इनिशिएटिव ख़वातीन लें, तो उनके लिए बड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो आप लोगों को शुरू में क्या कुछ फेस करना पड़ा? हमें काफ़ी कुछ फेस करना पड़ा, क्योंकि हमारे पास प्रॉपर जो थी वहाँ पर फ्लोर नहीं इस्टेब्लिश था। सारे
हमारे पास जेंट्स आते थे तो उनको फेस करना था, एक तरह से हम घर से बाहर निकले थे तो एक और मेरी तरह-तरह के लोग स्टूडेंट आते जा लाइफ रहे हैं। मेरी स्टूडेंट लाइफ भी थी, उसको भी मैनेज करना था, तो ये सारी चीज़ें जो अच्छा, थी आप वो ये बताएं कि कितने लोग आपके पास रजिस्टर्ड हैं और रजिस्ट्रेशन का क्राइटेरिया क्या है जो लोग नहीं, मैंने तो बहुत इजी क्राइटेरिया रखा है क्योंकि जैसा मैंने बताया ना कि मैं क्राइसिस से गुजरी तो मैं भी काफ़ी एनजीओज़ के पास गई, लेकिन सॉरी टू से उनका इतना लॉन्ग प्रोसेस है कि वहाँ से बंदा थक हार के कहता है कि इससे अच्छा कुछ और कर लिया जाए। तो हमारा सिंपल वेबसाइट्स पे हमारे फॉर्म अवेलेबल है, ऑनलाइन आप रजिस्ट्रेशन करें, जो हमारे दस्तरखान पे हमारे ऑफिस में एड्रेस पे ड्रॉप करना चाहें वो वहाँ पर अपनी एप्लीकेशन ड्रॉप कर दें, हम उनको रजिस्टर कर देते हैं, या फ्री ऑफ कॉस्ट मेंबरशिप है, हम उनको मेंबर बना अच्छा, लेते हैं। उनसे पूछते हैं, मेन्यू भी पूछते हैं, वो भी वेबसाइट पे पूछते हैं कि बताएं जी आज की पकाइए जी नहीं, उस टाइम मौजूद होते हैं ना काफ़ी मेजोरिटी, हाँ। और जो पार्सल जाता है वो तो हम बता देते हैं, फ़ोन पे रब्ता रहता है हमारा SMS के थ्रू। लेकिन वहाँ पे जो लोग आते हैं उनसे पूछते हैं कि आप जी, लोग जी। क्या बड़ी खाना अच्छी बात है। चाहेंगे। वो खुद बुजुर्ग हजरात तो कहते हैं बेटा आज ना बिरयानी थी तो कल ना दाल चावल रखिएगा क्योंकि हमारी- दाल चावल उनके बहुत सादा खाना खाने वाले लोग हैं ना, चलिए तो उनके बहुत फेवरेट है, तो जज़ाकल्लाह। हमारी कोशिश होती है। और हमारे सफ़ेदपोश दस्तरखान की एक खास खसूसियत ये भी है कि हम मीठा भी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। क्या बात है। आम है, मिठाई है, मिल्क शेक हमने डिस्ट्रीब्यूट किया, हमने गरीब मैंगो डे मनाया उनके साथ, तो हम कुछ ना कुछ डिफरेंट करते रहते हैं। चलिए जी, जज़ाकल्लाह, उनको अपनी बहुत family प्यारा की तरह इनिशिएटिव है। treat करते हैं। थैंक यू सो मच रुकैया, थैंक यू सो मच फातिमा कि आप हमारे शो में आए। एक अच्छा इनिशिएटिव है, वो ये लेना चाहिए। जी। और सबसे बड़ा सवाब ही खाना खिलाना। बिल्कुल ऐसा ही है, और जाहिर है कि अपना दिल बड़ा करें और जाहिर है कि डोनेशंस करें, जहां पर आपको मौका मिले वहां पर आप अपने तई कोई ना कोई अपना किरदार अदा करें, हिस्सा डालें। बिल्कुल चलिए जी। मदिया। चलिए जी जनाब, यहाँ पर वक्त हो गया है आपसे इजाजत लेने का। अपना शाद रहिए। बहुत सारा ख्याल रखिएगा, शाद रहिए, आबाद रहिए, कोरोना से कोसों दूर रहिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।